जिन्नात, बीमारियां, तकलीफें, नाकामियां ना जाती हों, आजिज़ आ गया हो, सिर्फ 5 अल्लाह के नाम पढ़े। अब तादाद कितनी पढ़नी है उसकी तादाद भी बताता हूं। जो बंदा सिर्फ 7 बार, कितनी बार, या 70 बार या बेशुमार इसको पढ़ेगा, उसकी दुकान बंधी हुई है, सोच लेना जरा, उसका घर बंधा हुआ है, उसकी जिंदगी में बंदिश है। शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र रहमतुल्लाह अलैह के पास बंदा आया, हजरत किसी ने हमारे घड़ियाल को बांध दिया है, जो टन टन करता था ना घड़ियाल पहले, वो बांध दिया है, और एक बंगाली की तरफ तसव्वुर किया कि उसको जादू बहुत आता है। हजरत ने फरमाया ये मेरी पोस्ट पड़ी है अकाबिर पर एतमाद, उसमें देख लेना, किताब का हवाला है, मौलाना यूसुफ मताला रहमतुल्लाह अलैह को फौत हो गए, उनका हवाला है। फरमाया उसको देख के ये अमाल करो। कुछ अरसे के बाद एक बंदा आया हजरत शेख के पास, हजरत किसी ने लंगर खाने का तंदूर बांध दिया है, तंदूर में लकड़ियां डालते हैं, धुआं चलता है, शोला नहीं आता। हजरत ने फरमाया मिट्टी के ढेले, कंकड़, फलां चीज लेके उस पे दम करके तंदूर में डालो, तंदूर खुल गया। इसलिए कहता हूं अपने बड़ों को पढ़ें, अपने बड़ों को पढ़ें। हमारे बड़ों ने हमें जिंदगी की बहुत सारी राहें दी हैं, और राहों की वजह से हम बड़े बड़े शिर्क और बिदअत और गैरुल्लाह से बच जाएंगे। जिसकी दुकान बंधी हुई हो, जिसका घर बंधा हुआ हो, और कहता है नया घर लिया है पर सुकून नहीं, पुराना घर है, इस कमरे से कोई आवाजें आती हैं या यहां से कुछ होता है, या मेरे बच्चे डर जाते हैं, या घर में बेसुकूनी है, घर में मियां आता है तो लड़ाई का तूफान, बीवी आती है तो झगड़े का तूफान, बच्चे आपस में उलझते हैं, एक दूसरे को काट खाने को दौड़ते हैं, जिंदगी में चैन खत्म हो गया, या किसी ने मुझ पे वार कर दिया, या कोई जादू जिन्नात किसी ने भेजा, या मेरे ऊपर जादू जिन्नात की बंदिशों की इंतहा हो गई। उससे कह दे चुप करके ना अल्लाह के इन 5 नामों को जिंदगी का हिस्सा बना, इन 5 नामों। अब वो 5 नाम मेरे साथ जज्बे से पढ़ेंगे। मैं चाहता हूं, क्यों पढ़ा रहा हूं, पता है क्यों पढ़ा रहा हूं? आप तो कहते थे आप खुद पढ़ लेते, पढ़े लिखे हजरात बैठे माशाल्लाह सारे हजरात। अगर कोई पढ़े लिखा नहीं है तो एक पल में इसको याद करना कोई मुश्किल नहीं, इसलिए पढ़ा रहा हूं। कोई मुखलिस, कोई नेक, कोई सादिक, कोई अमीन, कोई सखी, कोई दुर्वेश, कोई रोने वाला, अल्लाह ने सिफात लोगों में मुंतकिल की हैं और तकसीम की हैं। किसी के अंदर सजदे का जज्बा, किसी के अंदर खिदमत का जज्बा, किसी के अंदर सखावत का जज्बा, कोई सच्चा आदिल हाकिम बैठा हो, कोई सच्चा दुर्वेश बैठा हो, किसी एक की कबूल होती है तो सबकी कबूल हो जाए। इसलिए मैं इज्तिमाई पढ़ाता हूं ताकि हमें कबूलियत के दरवाजे मिले। आयते खाली झोली लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह भरी झोलियां लेकर। वो मैं नहीं दूंगा, मैं तो खुद मांगता फकीर, मैं तो खुद मांगता फकीर। तेरे दर का जो भी फकीर है, तेरे दर का जो भी फकीर है, वही 2 जहां का अमीर है। उसे बादशाहों से क्या गरज जो गदा है शाह जहां है। इसलिए मैं कहता हूं अपने घर में अगर बंदिश है, मुश्किल है, मसाइल हैं, परेशानियां हैं, नाकामियां हैं, हालात की सख्तियां और तलखियां हैं, आपकी फैक्ट्री में नजर बद है, आपको नजर बहुत लगती है, आपके बच्चों को, सबका तसव्वुर कर लें। कर लिया, कर लिया। मैं कहता हूं अजीब चीज है, बहुत अजीब चीज। आए फिर घर का तसव्वुर, नस्लों का तसव्वुर, कारोबार का तसव्वुर, अपनी जात का तसव्वुर। अच्छा, इसका एक और फायदा भी सुन लें। जो चाहता है नफ्स और शैतान की जंग से बच जाऊं, जो चाहता है नजरें पाक रहें, जज्बे पाक रहें, तन्हाइयां पाक रहें, ताल्लुक मा अल्लाह रहे, जो चाहता है विलायत का ताजदार बन जाऊं, जो चाहता है कब्र में ऐसे जाऊं जैसे कफन सफेद है, ऐसे मेरा दिल भी पाक और सफेद हो। जो चाहता है मौला मेरे अंदर ऐब है, मेरे अंदर ऐ अल्लाह तू अपनी राम की बरकत से नफ्स और शैतान की जंग, शैतान की मैं नहीं लड़ सकता, मैं कमजोर हूं, मैं अपने आप को तेरे हवाले कर रहा हूं, मैं अपने आप को तेरे हवाले कर रहा हूं। तो वो मेरे साथ पढ़े, या हाफिज हो, या हफीज हो,
یا رقیبو یا وکیلو یا سلام. سبحان. یہ اللہ کے 5 نام ہیں. ایسی جناتی شیطانی چیزوں کی چکر. یہاں تک کہا کہ ایک بندہ مجھے ملا، خاص طور پہ یہ خواتین جو ہے نا، یہ بہت پاگل ہو کے دیوانہ ہو کے پڑھتی ہیں. وہ مائی اللہ کی نیک بندی تھی، اس کے گھر میں کوئی جنات، جادو، پریشانیاں، مسائل. اس نے جو اس کو سانسوں میں پڑھنا شروع کیا، دن رات ایک کر دیا، لمحہ لمحہ ایک کر دیا، کسی چیز کا انتظار نہیں کیا، بس ہر حالت میں پڑھا. کہا جنات سامنے آئے، کسی چیز نے ان کو رسوں سے، زنجیروں سے باندھا ہوا ہے، اور کہتے ہیں تجھے اللہ کا واسطہ دیتے ہیں یہ نہ پڑھ، یہ نہ پڑھ. میں نے کہا تم ان کو اللہ کا واسطہ دو کہ ہم یہ پڑھیں. سورۃ فاتحہ 40 بار پڑھیں یا ایک بار پڑھیں، اولا کر 3 دفعہ درود پاک کے ساتھ. سرکار کا فرمان ہے، فرمایا جو سارے قرآن میں ہے وہ سورۃ فاتحہ. سارے قرآن کی زیر زبر سورت، قرآن کی 114، قرآن کے رکوع، قرآن کی منزلیں، قرآن کی آیات، جو سارے قرآن میں ہے وہ کس میں ہے؟ اور جاؤ جو ساری سورۃ فاتحہ میں ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا معنی کیا ہے؟ مولا بندہ تیرا، غلام تیرا، بندہ تیرا، غلام تیرا، مجبور تیرا، ماتحت تیرا، پھر در کسی اور کا، پھر اپنے در سے نہ ہٹا. مولا مجھے در در کا غلام نہ بنا، تیرے در کا جو بھی فقیر ہے وہی 2 جہاں کا امیر ہے. اسے بادشاہوں سے کیا غرض جو گدا ہے شاہ جہان ہے. مولا پھر اپنے در کا غلام بنا. ایاک نعبد. آپ نے ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھیں، صبح جب بھی اٹھے سورۃ فاتحہ پڑھ لیں. سورۃ فاتحہ کو ایاک نعبد و ایاک نستعین سے آگے نہیں پڑھنا، یہ غور طلب بات ہے، بس یہاں تک پڑھنا. اس کے بعد سارا دن وضو بے وضو، لمحہ با لمحہ، ساتھ با ساتھ، ہر حالت میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کو دہرانا ہے، پڑھنا ہے. اپنے مقصد، اپنی مشکل، اپنی پریشانی، اپنی ناکامی، حالات کی سختیاں، تلخیاں، کوئی بھی زندگی کا مسئلہ ہے، آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کو پڑھنا بھی ہے، دہرانا بھی ہے اور کرنا بھی ہے. آئیں ہم بیٹھ کے، اگر آپ جذبے کے ساتھ باواز بلند، جذبے کے ساتھ باواز بلند، جذبے کے ساتھ باواز بلند میرے ساتھ پڑھیں گے ایاک نعبد و ایاک نستعین. سخی کے دروازوں میں ایک دفعہ کھٹکھٹائیں، نہ کھولے، پھر کھٹکھٹائیں، نہ کھولے، پھر آخرکار سخی کہے گا دیکھو تو صحیح کون مجبور بے بس ہے جو بار بار میرا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. یہ سخی کے دروازے کو دستک دینا ہے، سخی کے دروازے کو آوازیں دینا ہے، سخی کے دروازے کو، اور سخی کو فریادیں کرنا ہے. اور وہ شہنشاہ سخی ہے جو پل میں سنتا ہے، ایک پل میں راضی ہو جاتا ہے، ایک پل میں ناراضیاں ختم کر دیتا ہے. میں دنیا کے سب سے بڑا مجرم، دنیا کا سب سے بڑا. میرے پاس ایک صاحب ہے، شراب پی پی کے نا اس کے ہونٹ یہ جلے ہوئے تھے. ہونٹ نا بعض نا سگریٹ اتنا پیتے ہیں ہونٹوں کے یہاں آپ نے دیکھا ہوگا نشان پڑ جاتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا. اس کے شراب پی پی کے ہونٹ جلے ہوئے تھے. میرے پاس آیا، کہا میری بخشش ہو سکتی ہے؟ کیوں کیا ہے؟ کہنے لگا زندگی شرابوں میں گزری ہے، شراب کے علاوہ جو بھی شراب کے ساتھ ہے اسی میں گزری ہے، بخشش ہو سکتی ہے؟ تو میں نے کہا میں نے بخشنا ہے، تجھے پتہ نہیں وہ کتنا بڑا کریم ہے. میں نے یہی آیت بتا دی، یہی عمل بتا دی، یہی آیت بتا دی، یہی عمل بتا دی، یہی عمل بتا دی. میں نے کچھ نہیں کھائی کوئی ایسی چیز، ہماری ایک دوا ہے 70 شفائیں، وہی کھائی. آپ کو اندر خود ہو سی تھا، خود مقام چاہو. وہ بات ہے کہ کھایا کیا ہے، اور 70 شفائیں کھاتا ہوں نا تو کچھ گلا ٹھیک ہو جائے. میں نے کہا ایسا کرو، یہی عمل کرو. کہنے لگا نہیں زیادہ نہیں کر سکوں گا. میں کہا جتنا ہے کر لیں، لیکن اس نے زیادہ کیا. قدرت کا نظام دیکھے، کچھ ہی عرصے بعد بیمار ہو گیا. اس وقت جب میرے پاس آیا تھا وہ 70 سے آگے بہت سارا نکل گیا تھا. بابا تھا، اپنے علاقے کا بڑا چودھری تھا، بہت بڑا چودھری تھا، قوم کا جٹ تھا، چودھری تھا، بڑا دبنگ آدمی تھا، بندوں کو سیدھا کروا دیتا تھا وغیرہ وغیرہ. بیمار ہو گیا، نشتر ہسپتال ملتان میں لے گئے. کئی دن وہاں داخل رہا اور یہ وظیفہ نہ چھوڑا. کہنے لگا مجھے مسجد میں لے چل، میرا دل کہتا ہے مجھے مسجد میں لے چل. مسجد میں گیا،
نماز کا وقت نہیں تھا، محراب میں چلا گیا، محراب میں جا کے ایسے سجدے میں گر گیا اور سجدے میں گر کے زور زور سے پڑھنے لگا ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد۔ پھر اس کی آواز آہستہ آہستہ کم ہو گئی اور کچھ دیر کے بعد آواز ختم ہو گئی۔ دیکھا تو اللہ کی امانت اللہ کے پاس چلی گئی۔ میں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے والوں کے خاتمہ ایمان پہ دیکھے۔ حضور کی بارگاہ میں ایک نابینا خدمت میں حاضر ہوئے، حضور کی بارگاہ میں ایک نابینا حاضر ہوئے اور اپنی بینائی کی شکایت کی۔ حضور نے فرمایا صبر کرو، دعا کرتا ہوں۔ اور لگے حضور کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہے، ٹھوکریں کھاتا ہوں، آپ دعا فرما دیں یہ بینائی واپس آ جائے۔ اچھا، آپ نے فرمایا چلو ایسا کرو، وضو کرو اور یہ دعا پڑھو جو دعا میں نے دی ہے۔ میں نے کئی لوگوں کو بتایا جن کی بینائی ختم ہو گئی تھی، جن کی بینائی تھوڑی ہو گئی تھی، جن کی بینائی ختم ہو رہی تھی، جن کا آنکھوں کا نور ختم ہو گیا تھا۔ پھر میرا ایک وجدان تھا، اس وجدان پہ میں کامیاب ہوا۔ میرے دل میں ایک دفعہ ایک بات آئی، میں نے کہا دل کی روشنی جس کی ختم ہو جائے اس کے لیے بھی یہ نسخہ کام کرے گا۔ حکیم ہوں نا، حکیم ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں فلاں بیماری کو نسخے نے کام کیا۔ یہ وظیفہ میں نے آقا کا فرمان سنا، حضور کا فرمان سنا۔ میرے حضور نے فرمایا آنکھیں نہیں ہیں، صبر کر لو۔ میں حضور ہاتھ پکڑنے والا کوئی نہیں، ٹھوکریں کھاتا ہوں، آپ کو عنایت فرما دیں۔ میرے حضور نے یہی نسخہ عنایت فرمایا، یہی وظیفہ، اور اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں۔ میں نے کئی لوگوں کو دیا جن کے دل کی آنکھیں ختم ہو گئی تھی، دل کی روشنی ختم ہو گئی تھی، دل کا نور ختم ہو گیا تھا۔ مجھے بے شمار نے بتایا کہ ان کا دل کا نور واپس آیا ہے اور دل کی روشنی واپس آئی ہے اور آنکھوں کا سرور واپس آیا ہے۔ اور اگلے لفظوں میں کیا کہوں، ان کے دل کو کشف شروع ہو گیا ہے اور دل کے اندر نور بھر گیا ہے اور دل کی روشنی ہے۔ جب آنکھیں اندھی ہوں تو ڈنڈے اور سانپ کا پتہ نہیں چلتا، جب آنکھیں اندھی ہوں گڑھے کا آگ کا پتہ نہیں چلتا، جب آنکھیں اندھی ہوں تو پھر آگے دشمن دوست کا پتہ نہیں چلتا۔ اس طرح جب دل کی آنکھیں اندھی ہوتی ہیں پھر یہ پتہ نہیں چلتا کہ میری آخرت برباد ہو رہی ہے یا خراب ہو رہی، اور مجھے اس میں خیر ہے یا شر ہے، اور میری شادیوں میں ہر وہ کام کر رہا جس میں کملی والے ناراض ہیں، اور غمیوں میں پھر جب آنکھیں اندھی ہوتی ہیں پھر شریکوں کو دیکھتا ہے، رشتہ داروں کو دیکھتا ہے، دوستوں کو دیکھتا ہے، دل کے شوق پورے کرتا ہے، پھر کملی والے کی نظر کو دیکھ کے حیا نہیں آتی۔ جب دل کی روشنی آ جاتی ہے پھر کملی والے کو دیکھتا ہے، حیا آ جاتی ہے، پھر آنکھیں بھی جھک جاتی ہیں اور سارے تدبیریں، سارے رواج، سارے شوق ٹوٹ جاتے ہیں۔ میں نے تو کئی لوگوں کو دیا یہ نسخہ، یہ فضائل درود فضائل حج سے بتا رہا ہوں میں، صفحہ نمبر 165 ہے، حضرت شیخ الحدیث کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اور مشکلات کے لیے انوکھی چیز ہے۔ کوئی مشکل ہو، کوئی مشکل ہو۔ مسجد نبوی شریف میں پاکستان کا ایک بہت بڑا افسر تھا، میں نے اعتکاف کیا آخری عشرے کا مسجد نبوی میں، تو اعتکاف کے دوران انہیں پتہ چلا کہ طارق جو ہے وہ فلاں ستون کے ساتھ بیٹھا ہے، کوئی غالباً 18-19 سال پرانی کی بات ہے۔ تو میرے پاس آئے، مجھے تعارف کرایا، کہنے لگا بہت مشکل میں ہوں، اس وقت کی حکومت تھی، بہت اس حکومت کے زیر عقاب ہوں، اس وقت کا اقتدار جو تھا، اور مجھے بہت مشکل میں ہوں، بس میں نے آخرکار مدینہ کا رخ کیا، اس کے علاوہ مجھے کوئی منزل اور راستہ نہیں ملا، تو میرے لیے دعا کریں۔ میں نے کہا یہاں حضور کے روضے کی طرف اشارہ کر کے میں نے کہا ان کے ہوتے ہوئے میں دعا کروں، میری کیا اوقات ہے، میری کیا اوقات ہے۔ ہاں میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، میں نے یہ وظیفہ بتایا ہوا ہے، کہنے مجھے لکھ کے دے دے، میں نے لکھا اور یہ دیا، اور میں نے عرض کیا 2 نفل پڑھے اور گڑ گڑا کے یہ دعا مانگی، یا محمد انی اتوجہ بک،
یا محمد انی اتوجہ بکا الی ربکا ان تقضی حاجاتی. جب لفظ حاجاتی بیان کریں تو دل میں اپنی حاجت بیان کریں, اپنا مسئلہ بیان کریں, اپنی مشکل بیان کریں, اپنی الجھن بیان کریں, اپنے مسائل بیان کریں. اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی الرحمہ. یا محمد, سو ہاں آپ تو محمد ایسے ہیں رحمت والے نبی ہیں, آپ کے در سے آ کے خالی جائے کوئی, یہ ہو سکتا ہے ہمیں بھی کوئی عنایت فرمائے. یا محمد انی اتوجہ بکا. سند کے ساتھ, حدیث کی سند کے ساتھ یہ واقعہ موجود ہے, یہ غیر مستند حدیث نہیں ہے, کوئی گھڑا گھڑایا واقعہ نہیں ہے, کوئی قصہ نہیں ہے. آگے سنیں. وہ نابینا آئے ایسے کہ جیسے ان کی آنکھیں آج تک ضائع ہی نہیں ہوئی تھیں, ایسے ان کی آنکھیں ٹھیک ہوگی. اور اس سے آگے فرمایا کہ علامہ فرماتے ہیں یہ قصہ عثمان بن حنیف کے فہم سے استدلال میں ہے کہ وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, اور یہ صرف ان کے ساتھ مخصوص نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس دور کا قصہ تھا, اس دور کا واقعہ تھا, دور گیا واقعہ گیا, نہیں. فرمایا قیامت تک اس کا فیض چلتا رہے گا. حضور کے وسیلے سے یہ فیض قیامت تک چلتا رہے گا, اور قیامت تک امت کو یہ نفع ملتا رہے گا. مجھے کئی بزرگوں سے اس فیض کی اجازت ہے. میں نے ایک دفعہ عمل کیا تھا, شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ, بہت بڑی ہستی, صدیوں پرانے گزرے ہیں. میں نے ان کو خواب میں زیارت کی, میں نے ان سے اس عمل کی اجازت مانگی تھی, مجھے انہوں نے اس عمل کی اجازت دی تھی. ایک اللہ والے تھے, ان کے پاس ایک بندہ گیا, کہنے لگا حضرت پریشان بہت ہوں, اور پریشانیاں بھی اتنی بیان کی کہ انسان سنے اور غم زدہ ہو جائے یا خود رونے لگ جائے. تو انہوں نے فرمایا اگر تیری پریشانی اتنی زیادہ ہے تو ایسا کر, 40 پردیسی مسافر جمع کر اور ان کو بٹھا کے دعا کرا, اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے. جب گڑ گڑا کے دعا مانگے تو اللہ تیری پریشانی دور کر دے گا. 40 پردیسی مسافر جمع کر اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے, لیکن ایک شرط ہے. شرط یہ ہے ہو مخلص, جو اللہ کے لیے ہو, نہ مال نہ چیزیں نہ پیسے نہ جیب گرم, کچھ بھی نہیں, مخلص ہو. آپ 40 پردیسی مسافر اڈے سے اسٹیشن سے جمع کر لیں گے منت کر کے, لیکن کیسے یقین ہے کہ یہ مخلص ہیں یا نہیں ہیں؟ دعاؤں کی برکتیں, آمین کی برکتیں اور دعاؤں پہ قبولیت کی مہریں لگوا جاتے ہیں. میں 40 پردیسی جمع کر اور ہوں مخلص. پردیسی کے ساتھ اللہ کی مدد, پردیسی کے ساتھ اللہ کی رحمت, اور پردیسی کی دعا قبول, اور پردیسی کی دعا پہ فرشتوں کی آمین, اور پردیسی کی لفظوں پہ اللہ کی درگزر, اللہ کا درگزر. میں کہ 40 جمع کر پردیسی اور ان کو بٹھا پر ہوں مخلص. آپ سوچیں آج ہم بیٹھ کے 40,000 دفعہ سورۃ قل ہو اللہ پڑھیں گے اپنی مرادوں کے لیے, اپنی منت کے لیے, اپنی مشکلوں کے لیے, بے اولادیوں کی اولاد کے لیے, بے گھروں کے گھر کے لیے, بے دروں کے در کے لیے, بے سہاروں کے سہارے کے لیے, مریضوں کی شفا یابی کے لیے, جن کی جھولیاں ہری نہیں ان کو ہرا بھرا کرنے کے لیے, اور جن کے گھر میں آگ لگی ہے حسد کی, دھوکے کی, فریب کی, نقصان کی, پریشانی کی, بربادی کی, اس آگ کو بجھانے کے لیے, اور جو غربت اور تنگدستی میں پس گیا اس کو خوشحالی پہ لانے کے لیے, اور جو ولایت کا تاجدار بننا چاہتا ہے تو اسے اللہ اس کے حبیب کے نور کو ملوانے کے لیے, اور جو چاہتا ہے کہ آنکھیں بند کروں اور جنت نظر آئے, جو چاہتا ہے دل کی دنیا آباد اور شاد ہو, یہ نعمت اس کو دلوانے کے لیے, اور جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے خزانے سے اتنا ملے کہ در در کا بھکاری, فقیر, منگتا, محتاج نہ بنو, یہ خزانے اس کو اللہ کے خزانے سے ملے, یہ دلوانے کے لیے یہ 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص
11 जुमेरातें पढ़ी जाएगी। हर साल हमारी 11 जुमेरातें होती हैं और आपको मुबारक हो। और आपको इल्म है कि ये सूरत इखलास की जो जुमेरात है, इसमें हम अभी 40,000 मर्तबा बैठ के सूरत इखलास पढ़ेंगे और वो 5-7 मिनट में पढ़ी जाती है। उसकी वजह यह है, बल्कि 40,000 दफा नहीं पढ़ी जाती, वो लाखों दफा पढ़ी जाती है, लाखों से भी लाखों पढ़ी। इस वक्त ये मजमा, खवातीन का मजमा, पूरी दुनिया हमारे इस वक्त ऑनलाइन बैठी है, कहीं सुबह दोपहर शाम, पूरी दुनिया हमारे इस अल्लाह के फजल से सुन रही है। और क्या पता जिन्नात भी हों, और ये दुनिया की मखलूक सारी मिलके सूरत कुल हुवल्लाह, सूरत इखलास पढ़ेगी। और सूरत इखलास पढ़ते ही जिंदगी में बरकतों और खैरों के फैसले होंगे। और फरमाया, जो बंदा दिल में मुराद चाहता है, सुने, मैं आपसे पूछूंगा भी सही, सिर्फ 2-3 अफराद से पूछूंगा कि पिछले साल, हर साल जो 11 जुमेरातें सूरत इखलास की होती हैं, इसमें आपको क्या मिला, तब पूछूंगा। मैं कि जिसको कोई मुश्किल हो, परेशानी हो, वो मिल बैठ के 40,000 दफा सूरत इखलास कुल हुवल्लाह पढ़ ले। इकट्ठे होके कुछ बंदे मुखलिस बंदे वो इकट्ठे होके सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ ले, सूरत इखलास पढ़ना इकट्ठे होके। और ये बुजुर्गों का सदियों पुराना आजमूदा अमल है कि जब थक जाना, जब मायूस हो जाना, जब जिंदगी की आसें उम्मीदें खत्म हो जाएं, फिर मुखलिसीन मिलके 40,000 दफा सूरत कुल हुवल्लाह यानी सूरत इखलास पढ़ लें। अब ये 40,000 दफा बैठ के सूरत इखलास कुल हुवल्लाह पढ़ेंगे। किसी के पास घर नहीं, अल्लाह मुझे घर दे दे, औलाद नहीं, अल्लाह औलाद दे दे। आज हम 40,000 दफा सूरत इखलास पढ़ेंगे ना, इसमें सबसे टॉप पे जो चीज रखेंगे ना, सबसे टॉप पे चीज ये रखेंगे, अल्लाह मेरे दिल को अपनी मार्फत के लिए कबूल कर और बे औलादों को औलाद दे दे। बे औलादों की औलाद खास तौर पे मांगनी, आज बहुत मांगनी। याद रखना, मेरी बात को जरा गौर से सुनना और याद रखना, गौर से सुनना, याद रखना। जो दूसरों की औलाद तलब से मांगेगा अपनी औलाद के होते हुए, अल्लाह उसकी नस्लों में बे औलादियां नहीं देगा, नहीं देगा। कोई पता नहीं, उसको कभी 7 बेटे थे, 7 बेटियां थी, 14 बहन भाई थे, 11 बहन भाई थे। अगली नस्ल के अंदर एक बेटी को तरसते हैं, नहीं है कोई खबर नहीं। तंदूर की जो दूसरों की खैर मांगेगा, जो दूसरे का भला मांगेगा, जो दूसरे की खैर चाहेगा, जो दूसरे का भला चाहेगा, जो दूसरों के लिए गिड़गिड़ाएगा, जो दूसरों के लिए भिखारी बन जाएगा, जो दूसरों के लिए मोहताज बन जाएगा। अल्लाह मेरा कहता है, मेरा बंदा, मैं तेरे दिल के जज्बे भी जानूं, तेरे अंदर के दर्द भी जानूं, तेरे विजदान को भी जानूं। एहसास हुआ कि कुछ वक्त बंदा उस जगह जाके बैठे और आंखों से पानी निकले। एक दूसरा वहां एक पुराना बाबा था, मैंने उससे पूछा, मैंने कहा ये बताएं कि ये जो आप सरसों का तेल निकालते हैं, इस सरसों के तेल निकालने में और कोई फायदा भी होता है? उसने ना मुझे ठेठ पंजाबी में एक लफ्ज कहा कि जन्नी चंबड़ दे। मैंने फौरन कहा, मैं कहा बाबा जी, सरसों का तेल, सरसों के बीज हैं, इससे जिन्नों का क्या ताल्लुक है? कहने लगा मुझे पता नहीं, मैं नपाड़ अनपढ़ हूं, मैं मुझे पता नहीं है, पर बड़ों से यही सुना है। फिर उसने एक वाकया सुनाया। उसने ये वाकया सुनाया कि हमारे यहां स्टोर है, हमने एक घर लिया जहां के बारे में था कि यहां जिन्नात आते हैं बहुत ज्यादा, और वो घर हमने सस्ता लिया। जो भी वहां रहता था, जिन्नात उसको जख्मी भी करते थे, मारते भी थे, और बीमारियां, तकलीफें सामने आते थे। कहा कि वो घर छोड़ के चले जाते थे, बड़ा घर था। कहा हमने ले लिया, हमने उसको स्टोर बना दिया और उसमें सरसों की बोरियां रखनी शुरू कर दी, राई सरसों की बोरियां उसमें रखनी शुरू कर दी।
कहा कि सरसों की बोरियां रखी, एक रात मैं वहीं सोया हुआ था, गोदाम में मजदूर था वो उनका, कहने लगा वहीं सोया हुआ था, तो मैंने ख्वाब में देखा कि हर कोने में घर की दीवारें फट गई हैं और कुछ लोग हैं उसमें से निकल रहे हैं, ऐसे निकल रहे हैं, और कहा निकल भी अफरा तफरी की शक्ल में है। ये लफ्ज अफरा तफरी मैंने कहा, उसने पता नहीं क्या लफ्ज कहा था, पंजाबी का कोई लफ्ज कहा था, बाबे ने, मुझे वो भूल गया। फैसलाबाद की बात कर रहा हूं, क्योंकि लाहौर और फैसलाबाद की पंजाबी में बड़ा फर्क है। वो बड़ी तिखी पंजाबी है, तेज पंजाबी है, लाहौर की कुछ ठंडी पंजाबी है। वल्लाह वाला मुझे इसका तजिया नहीं है। तो कहा कि उसने लफ्ज कहा, वो कहा निकल गए। कहा मुझे एहसास हुआ कि इस घर से जिन्नात खत्म हो गए, और कहा मैं हैरान हुआ क्यों निकल गए। कहा कि एक बाबा जी थे, वो राई पढ़ के देते थे और कहते थे ये घर में जाके फैला दो या इसकी पोटलियां बंद के रख दो, जहां रखोगे वहां जिन्नात, जादू, जहरीली चीजें और शैतानी चीजें नहीं आएंगी। और कहा मुझे उनकी बात याद आई और मैंने आंखों से देखा। कहा कि हमारा वही घर है, उसको गोदाम बनाया हुआ है, उसमें हम स्टोर करते हैं पूरे साल के लिए। जो हामला पहले महीने से ये खाएगी उसको ना खून की बोतलें लगेंगी, ना उसका कोई खून की कमी, और ना कोई हीमोग्लोबिन, और ना ये और ना वो, और ना सिजेरियन। ऐसा जबरदस्त तरीका है। और जोड़ों के लिए और कमर के लिए और पट्ठों के लिए और असाब के लिए और पता नहीं किस चीज के लिए, और सेहत के लिए और दिमाग के लिए और याददाश्त के लिए। बताएं फिर, हैं? खाएंगे? जरूर खाएंगे। अगर मेरे बस में होता ना तो मैं आपको यहीं खिलाता, पर मैं कोई निजाम ही नहीं है, निजाम है ही नहीं, क्या करूं। रोटी हो, सादी रोटी हो, गर्मा गर्म हो और गहरी प्लेट हो, ताकि इधर उधर से प्लेट रोटी गहरी हो, उसमें शक्कर हो और उसमें जो है देसी घी हो, उसके साथ लगा लगा के रोटी के ऊपर डाल के खाएं। जो रोटी के ऊपर सालन डाल के खाने का मजा है, हैं? और अगर हाथ में हो तो मजा और है। हाँ, रोटी हाथ में हो, उस पे सालन हो, और रोटी हाथ में हो, उसकी तरतीब ही और है। ओहो, क्या बदकिस्मत घराने होंगे जिनके घरों में लकड़ी की रोटियां पकती हैं, लकड़ी के बेलने पे रोटियां होती हैं। क्या खुशकिस्मत घराने होंगे जिनके हाथों, दोनों हाथ रोटियां बना रहे हैं। इन हाथों की तासीर। मुझे एक दरवेश की बात याद है, और मैं सारी जिंदगी, अल्लाह के वली थे वो, अपने जिनको विलायत का मकाम देना होता था उनको बारिश का पानी पिलाते थे, आम पानी नहीं पिलाते थे। हाथ की रोटी खिलाते थे, और वो रोटी खिलाते थे जो जानवर के गोबर से तंदूर होता था, उसकी रोटी खिलाते थे। बहुत से राज होते हैं छोटे छोटे जो नजर नहीं आते, जो समझ नहीं आते। तो ये शक्कर और देसी घी, इसको कभी कभी खा लिया करें, खा लेंगे ना इंशाल्लाह। ये बड़ी बड़ी बीमारियों से बचाएगा, बड़ी आफतों से, बड़ी तकलीफों से, बड़े रोगों से ये चीज बचाएगी, बड़े रोगों से। अगर शुगर है, शक्कर थोड़ी डाल दें, घी ज्यादा डाल दें। वैसे इससे इंशाअल्लाह ताला शुगर नहीं हाई होगी, शुगर का निजाम नहीं बढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला इससे। घी शक्कर से रोटी खाई है, अपनी नस्लों को भी इसका आदी बनाया है। सादी रोटी हो, उसमें देसी शक्कर हो और घी हो। रोटी शक्कर नाल तो दुनिया मक्कर नाल। ये मौसम है खाने का, खाएं। बहुत जबरदस्त ग़िज़ा है, लाजवाब। और शक्कर जितनी मैली होगी, और मैंने एक तरीका इजाद किया है,
सादा सा देसी गुड़ ले लें, उसे कूटें और मोटी छलनी से निकाल लें, वो देसी शक्कर है। क्योंकि शक्कर जो है जितनी ज्यादा मैली होगी उतना केमिकल से पाक होगी, उसमें केमिकल नहीं होंगे। तो मैंने तो कोशिश ये की है, और देसी घी और रोटी खाया करें। मुझे एक साहब कहने लगे, ये तो दिल के डॉक्टर ना साथ बैठे हुए थे, कहने लगे ये सारी जिंदगी इन्होंने मक्खन ना खाओ, देसी घी ना खाओ, तुम्हारा दिल का मसला है, तुम्हारा कोलेस्ट्रॉल है, ये है। कहने लगा लोग बेचारे तरसते तरसते मर गए। अब रिसर्च आई है, नहीं देसी घी और मक्खन से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता, किसी और चीज से बढ़ता है, अब खा लें। कहने लगे कि ये बेचारे, वो डॉक्टर साहब बैठे थे, कहने लगे इन्होंने सारी उम्र लोग बेचारे तरसते मर गए। ये देसी ग़िज़ाएं अपनी जिंदगी में अपनी नस्लों को इसका आदी बनाएं, इसका तारुफ करवाएं, इन देसी ग़िज़ाओं का। सुबह सुबह इसका नाश्ता कराएं, एक कप हो दूध का, ऊपर से वो पी लें। सुबह इसका नाश्ता हो, सुबह इसका नाश्ता करें। ये छोटे टोटके भी दानिस्ता बताता हूं, टोटके दानिस्ता बताता हूं। जिसने आमिल कामिल बनना है, इस नक्श को लपेट के आटे में वो किसी दरिया और बहते पानी में जहां मछलियां हो वहां डाले, आमिल कामिल बन जाएगा। ये जो बेजुबान है ना परिंदे, इन बेजुबानों की जुबान हम नहीं समझ सकते। इनकी ना बद्दुआएं समझ सकते हैं, ना इनकी दुआएं समझ सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, इसकी जिंदगी में बड़े तजर्बात हैं। ये बेजुबानों के साथ जिसने भी दोस्ती की या जिसने भी दुश्मनी की, बेजुबानों के साथ उसका मामला कुछ अनोखा हुआ। जिसने भी दोस्ती की और जिसने भी दुश्मनी की, बेजुबानों के साथ। ये जो आपने नक्शे यारे गार, नक्शे यारे मजार, ये बेजुबानों को आप देते हैं आटे में, तो बेजुबान जो आपके लिए दुआएं करते हैं और आपकी फरियादें अल्लाह के पास ले जाते हैं, उसकी वजह वो बेजुबानों को नक्श के साथ ग़िज़ा दे रहा। आप इस नक्श के साथ बेजुबानों को ग़िज़ा दे रहे हैं। नक्शे यारे गार, नक्शे यारे मजार, ये लिखा, लिखने के बाद इसको पानी में धोया, और धोने के बाद इसको पानी में धोया और धोने के बाद इसका आटा गूंदा। तो ऐसे करते हैं, हाँ जी, ऐसे करते हैं। उसके बाद आटे को क्या करते हैं, परिंदों में रख देते हैं, और वो परिंदे खाते हैं। और जो परिंदे खाते हैं, अल्लाह, अल्लामा ज़मख़शरी थे, एक टांग से लंगड़े थे। किसी ने पूछा तेरी टांग कि क्या हुआ? कब छोटा सा था, मैंने एक चिड़िया को पकड़ा, चिड़िया को पकड़ के उसकी टांग में धागा बांध दिया और उसको धागे से मैंने बांध दिया। उड़ने की कोशिश करती थी, धागे की वजह से नहीं उड़ सकती थी। उसने जो उड़ने की कोशिश की, उसकी टांग टूट गई, उसकी टांग टूट गई। और कहा उधर उसकी टांग टूटी, इधर मेरे साथ हादसा हुआ, मेरी टांग टूट गई। उसकी टांग तो जुड़ गई होगी, मेरी ना जुड़ी, और सारी जिंदगी के लिए मैं लंगड़ा हूं। और वो ज़मख़शरी कहते थे, लोगों को पुकार पुकार के कहते थे, लोगों ख्याल करना, इन बेजुबानों के इंतकाम से बचना, इन बेजुबानों की बद्दुआओं से बचना। और एक और भी कहते थे, लोगों इन बेजुबानों की दुआएं भी बड़ा काम करती हैं और बद्दुआएं भी बड़ा काम करती हैं। बेजुबानों की दुआएं, ये जो नक्श है, जो साल के बाद हम अमल कर रहे हैं, ये नक्श सारा साल हर इस्लामी महीने की 22 तारीख को लिखें, और लिखने के बाद इसको जर्दे के रंग से, जाफरान से या किसी घुलने वाली स्याही से लिखने के बाद इस नक्श को आप आटे में गूंदें और परिंदों को दे दें, परिंदों को दे दें।
کچھ راز ایسے ہیں جہاں پڑے ہیں وہاں ہم تلاش نہیں کرتے، جہاں نہیں پڑھے سارا دن وہیں سر مارتے۔ سچ پوچھیں، نوکری میں، مل میں، فیکٹری میں، دکان میں، دفتر میں، زمین میں، زراعت میں، تجارت میں نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، لیکن اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اسلام نے رہبانیت نہیں سکھائی، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، لیکن پڑھا یہاں نہیں، پڑھا ہے عرشوں پہ اور آسمانوں پہ، ہے سچ ہے۔ جہاں پڑھا ہے وہاں تلاش کا کوئی راستہ اختیار نہیں کرتے۔ مجھ فقیر کی یہ کوشش ہے جہاں یہ رزق پڑا ہے وہاں سے تلاش کے راستے اختیار کریں اور اس تلاش کے راستوں کے کوئی راہیں دیں ایک دوسرے کو، میں آپ کو دوں، آپ مجھے دیں، میں بھی سیکھنے والا ہوں۔ یہ نقش یار غار یار مزار، یہ تلاش کا راستہ ہے۔ اس کے جو نورانی الفاظ ہیں، اس کے جو روحانی الفاظ ہیں، یہ آپ گھولیں گے، گھول کے آٹے میں گوندیں گے اور پرندوں کو دیں گے، اور پرندے ہواؤں اور فضاؤں میں ہیں، اور کوئی پرندہ ایسا نہیں جو اللہ کا ذکر نہ کرتا ہو، اللہ کی تسبیح نہ کرتا ہو، اللہ کو یاد نہ کرتا ہو۔ کیوں؟ ہر پرندہ معصوم ہوتا ہے اور معصوم کی دعا فوراً قبول ہوتی ہے، معصوم کی دعا فوراً قبول ہوتی ہے، فوراً قبول ہوتی ہے۔ ایک بادشاہ تھا، بہت نیک دل بادشاہ تھا، یہ واقعہ سننے کا ہے۔ اس کے خزانے اتنے وسیع تھے، 100 اونٹ اس کے خزانوں میں جاتے تھے اور سونا چاندی ہیرے جواہرات بھر کے لاتے تھے، پر اس کا خزانہ کبھی ختم ہی نہیں ہوتا تھا۔ اور 100 اونٹ اس کے خزانے میں جا کے خزانہ ڈالتے تھے تو اس کا خزانہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ بھرا ہے یا نہیں بھرا، اتنا زیادہ تھا، زیر زمین تھا۔ اس کی رعایا بہت خوشحال تھی، اس کی رعایا کے اندر سکون اور امن تھا، محبت اور پیار۔ حیرت انگیز ایک دنیا تھی اس کے پورے نظام پہ، اس کی پوری رعایا اور اس کے پورے نظام پہ ایک انوکھا۔ دوسری جو نگری تھی اس کا بادشاہ تھا، اس کے برعکس تھا، اس کا خزانہ بھی خالی تھا، اس کی رعایا بھی بے سکون تھی، امن نہیں تھا، قتل و غارت، بے چینی اور پریشانی، یہ سارا کچھ اس میں موجود تھا، سب کچھ موجود تھا۔ اب اس نے کہا، دوسرے بادشاہ نے، اس کے راز جا کے ڈھونڈو، اس کا راز کیا ہے، اس کا راز کیا ہے۔ اس نے اپنے بندے بھیجے، سالہ سال بندے رہے، جب بندوں نے اس کے راز کا خلاصہ اور اس کی ڈائری دی، اب اس غور سے سنے، کہا اس نے 40 قافلے رکھے ہوئے ہیں اس بادشاہ نے، جو جنگلوں میں جاتے ہیں اور وہاں بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں اور بچا ہوا کھانا وہیں جنگل میں چھوڑ کے آتے ہیں، اور ہر رخ پہ اس نے قافلے بھیجتے ہیں اور بے زبانوں کے کھانے کا انتظام کرتے ہیں۔ اس کے لنگر چلتے ہیں بے زبانوں کے لیے، وسیع لنگر چلتے ہیں بے زبانوں کے لیے، جہاں زبان والے کھاتے ہیں وہاں بے زبانوں کے لیے بھی اس کے لنگر چلتے ہیں، پر وہ بے زبانوں کی دعائیں ہیں جس کی وجہ سے اس کے خزانے بھرے۔ یہ جو نقش یار غار، نقش یار مزار، یہ نقش ہے نا، اس نقش کو لکھ کے پرندوں کو اس کا آٹا کھلاتے۔ مرغی لے لیتا تھا زندہ، ہر مہینے لکھ مرغی، مہینے میں ایک دفعہ ادھر گاڑ دیتا تھا جی مٹی میں، ایک ادھر، روز ایک اس کی نقش ایک ٹانگ ادھر باندھ دیتا روز تھا، ایک نقش ٹانگ لکھ کے ادھر باندھ دیتا اب پرندوں کو آٹا دے، بندے کا پیٹ پھول گیا، اور اس لکھتے ہوئے اپنی فریادیں بھی ساتھ لکھتے، اور پھر اس کے پیٹ میں تکلیف ہوئی، بہت شدید درد یہ ہوا، میری میں مشکلیں ہیں، پھر اس کے بعد اس کی یا اللہ میری ٹانگیں یہ پھولنا شروع ہو گئیں، پھول یا اللہ کے میری یہ ٹانگیں پریشانی پھیلنا ہے، شروع ہو گئیں، تو اپنے آپس میں ذہن یوں ہو گئیں، پھیلنا شروع ہو گئے، جیسے نا انسان ٹانگیں کھول کے کھڑا ہوتا ہے، اس طرح اس کی ٹانگیں پھیلنا شروع ہو گئی، پھیلتے پھیلتے پھر اس کا ایک دم پیٹ پھٹا،
और मर गया। उधर वो फटा, मुर्गी फटी, इधर इसका पेट फटा। ये आज से कुछ 30-35 साल की बात है, यानी 1978 की बात है। कुछ 30-35 साल तो हो गए अंदाजा। तो 78 की बात है, 78 की। एक साहब रहते थे, चारपाइयां बुनते थे। उनके साथ 2 सींग होते थे। न चारपाइयां बुनने वालों के पास लकड़ी की किलियां होती हैं, वो बान को ना फंसाने के लिए, और सींग भी होते हैं चारपाइयों उसके पास। उनके पास वो सींग थे। सींगों का बहुत हजारों सालों से जादू के लिए सींगों का इस्तेमाल हजारों सालों से है। तो वो 2 सींग होते थे, और वो 2 सींग उसकी रोजी भी थी। वो 2 सींग होते थे, उनकी हिफाजत करता था चारपाइयां बुनने के लिए। और वही 2 सींग जो थे वो उसकी तलवारें और हथियार और ताकतवर तरीन चीज थी। उन 2 सींगों ने जिंदगियां बर्बाद कर दी थी बेशुमार लोगों की। कि घर घुमा देता था, उनकी जिंदगियां घुमा देता था सींगों के ऊपर। और वो सींगों की हिफाजत जान से ज्यादा करता था, बहुत ज्यादा करता। मुझे एक साहब ने अपना वाकया सुनाया। हम एक जगह बैठे हुए थे, तो मैं बात ऐसे चली असहाब कहफ के नाम पे। तो उसने मुझे बताया कि फला आदमी आप मिले हैं। मैं कहा मिला नहीं हूं, सुना है। कहा मेरे साथ उसका वास्ता पड़ा है। कि उसने सारा सुनाया। उनकी असल में बहुत बड़ी लाइब्रेरी है जहां मैं बैठा था। तो मैं उनकी किताबें देखने गया, किताबों का शौक है पुराना। तो वो इस तरह तस्करा हुआ। वो क्या करता था, अब आप गौर से सुने। मुर्गी ले लेता था, जिंदा मुर्गी, एक सींग इधर गाड़ देता था मिट्टी में, एक इधर, उसकी एक टांग इधर बांध देता था, एक टांग इधर बांध देता था, मुर्गी की एक टांग, और उस पर पढ़ना शुरू कर देता था। मुर्गी उसके पढ़ने से फड़फड़ाती थी, ऐसी जैसी उसको आग में भून रहे हैं, बजाय कोई आग नहीं होती थी, फड़फड़ाती थी, चीखती थी, और वो पढ़ता रहता था, काले मंत्र पढ़ता रहता था, पढ़ता रहता था, पढ़ता, हत्ता के मुर्गी का बदन फट जाता था और मर जाती थी। उतार के वो सींग निकालता था, उनकी मिट्टी साफ कर के अपने पास रख लेता था, और मुर्गी को उठा के वो कहता था कहीं कुत्तों के सामने फेंक दो। हैरत अंगेज बात है, उसको कुत्ते नहीं खाते थे, उसको बिल्ली नहीं खाती थी, उसको जानवर नहीं खाते थे। मैं कई लोगों को बाज़ औक़ात कहता हूं कि अपने बदन के तन के कपड़े के ऊपर, अपने बदन के कपड़े के ऊपर बड़ा गोश्त गाय का 1.25 किलो चील कौवों परिंदों को डालो, परिंदे नहीं खाते। मेरे पास इसके वाकयात, वो नहीं खाते परिंदे, परिंदे हमसे ज्यादा समझदार है। अल्लाह ने उनमें ज़बान नहीं दी पर शऊर मुकम्मल दिया। परिंदों को डाल दो, कुत्तों को डाल दो, नहीं खाते थे। और होता क्या था, जिस बंदे के लिए वो ये जादू करता था, जिस बंदे के लिए वो जादू करता था, उस बंदे का पेट फूल जाता था, एकदम में बीमारी आती थी। पैसे लेता था, इतने पैसे लूंगा, या 1 बीघा जमीन का लूंगा, 1 एकड़ जमीन का लूंगा, इतनी गायें, इतनी फला फला लूंगा, पहले मेरे नाम करो, पहले मेरे नाम करो, फिर होगा। मुझे उसका पता ऐसे है कि बहुत से डसे हुए लोग, यानी उनके वालिदैन, उनके बड़े, मेरे पास केस आए। एक केस कुछ अर्सा पहले भी आया, बंदे का पेट फूल गया, उसकी बीमारी, उसकी तकलीफ, और फिर उसके पेट में तकलीफ हुई, बहुत शदीद दर्द हुआ, फिर उसके बाद उसकी टांगे फूलना शुरू हो गई, फूल के टांगे फैलना शुरू हो गई, आपस में यूं हो गई, फैलना शुरू हो गए। जैसे ना इंसान
टांगे खोल के खड़ा होता है, इस तरह उसकी टांगे फैलना शुरू हो गई। फैलते फैलते फिर उसका एकदम पेट फटा और मर गया। उधर वो फटा, मुर्गी फटी, इधर इसका पेट फटा और मर गया। और वो कहता था कि आपका बंदा है, इसको मारना है, ठीक है मार देंगे, इतने पैसे लूंगा। और वो सिर्फ उन 2 सींगों से काम लेता था, 2 सींग गाड़ देता था। और उसके पास सारा निजाम तबाही का था। वो कहता था आबादी वगैरह मुझसे नहीं है, आप कहें 2 दिल मिल जाएं, आप कहें रूठे आपस में जो है वो ये हो जाए, आप कहें दुकान चल जाए। उन्होंने कहा मुझे तो तबाही बता, किसी को तबाह करना है, किसी का कारोबार बांधना है, किसी का कारोबार खत्म करना है, किसी का दिल बांधना है, किसी का जिस्म बांधना है, किसी के रिश्ते बांधने हैं, किसी की सेहत बांधनी है, अब तो ये बात कर मुझसे। और वो सारा यही करता था। हर पीर को उसके ज़ौक़ के मिल जाया करते हैं, उसके ज़ौक़ के बंदे मिल जाते हैं, सबको मिल जाते हैं, उसका तोड़ कोई नहीं कर सकता था। ये अजीब बात बताऊं, मुझसे वो साहब कहने लगे जिनकी मैं बड़े जिम्मेदार हैं, लाइब्रेरी है जिनकी, तो मुझसे कहने लगे कि मैं आमिल नहीं, ना मेरे पास कोई पता है, किताबों का ज़ौक़ है मुझे। कहा मैं किताबें पढ़ते पढ़ते असहाबे कहफ के नामों के तस्करे, बड़ी बड़ी हस्तियों के नाम के साथ उन्होंने आजमाया, उन्होंने पढ़ा, उन्होंने इजाजत दी, उन्होंने ये फरमाया। असहाबे कहफ की अजमतें, उनके नाम की तासीर, उनके नाम की ताकत, उनके नाम के कमालात, उनके नाम की बरकत, ये मैंने पढ़ी हुई थी, मैंने पढ़ी हुई थी। एक साहब मेरे पास थे, वो साल के बाद आते थे मेरे पास और मुझे खद्दर बना के दे जाते थे, हाथ का बना हुआ खद्दर। साल के बाद आते थे, चंद सूट दे जाते थे, पैसे ले जाते थे, मेरे लिए पूरा साल खद्दर बनाते थे, हाथ के बना हुआ खद्दर। अभी भी मेरे पास 2-3 सूट हैं हाथ के बने हुए खद्दर के। बंदा था बेचारा, फौत हो गया, वो बनाता था हाथ के बने हुए खद्दर, हाथ का। तो कहा एक दफा मेरे पास आया तो उसकी हालत बहुत अबतर थी, बहुत हालत खराब थी। रो पड़ा कि मियां साहब जानवर मर गए, ये मर गया, बीवी मर गई, बड़ा भाई था वो मर गया, बड़े भाई की बीवी मर गई, बड़े भाई का एक बेटी मर गई, इतनी मौतें जानवरों की, इंसानों की, तबाही हो गई, बर्बादी हो गई। तो ये साहब कहने लगे क्यों हुई, किस वजह से हुई? अल्लाह की तकदीर। उन्होंने कहा अल्लाह की तकदीर है तो इसमें कोई तदबीर भी है। वो कैसे? क्या तदबीर ये है कि मेरे पास वो बंदा आया तो उसने कहा तो बहुत अच्छा सुना है, खद्दर बनाता है, बड़ा मुलायम खद्दर बनाता है, तो मुझे खद्दर के सूट बना दे। तो मुझे पता था कि ये बंदा खतरनाक है, अगर मैंने ना बना दिए मुझे बर्बाद कर देगा। तो कहने लगे मैंने खद्दर बनाया, बेहतरीन बनाया, 3 सूट बनाए, 1 सूट जायद बनाया कि मेरी तरफ से होगा। जब मैं खद्दर लेकर गया तो देख के कहने लगा ठीक है जाओ। मैं कहा जी मैं गरीब आदमी हूं, कोई पैसे? कहने लगा मुझसे पैसे मांगता है, ये देख शुक्र कर मैंने तेरा खद्दर कबूल कर लिया। मैं कहा जी 3-4 महीने लगे हैं, मेरी तो रोजी यही है, एक एक तार बनाता हूं, एक एक धागा बनाता हूं, एक एक रुई लाता हूं, फिर उसको काटता हूं चरखे पे, फिर उसकी धारें बना के मेहनत करता हूं। तो कहा बिगड़ गया। कहा मैं तुझे हफ्ते तक इसके पैसे भिजवा दूंगा। और उसने जिस अंदाज से बात की तो मुझे पता चला कि हफ्ते तक इसकी तरफ से मेरे ऊपर वार आएंगे, बर्बादी आएगी। कहा बस हफ्ते से पहले पहले मेरे घर के अंदर यह सिलसिला शुरू हो गया और आज महीनों हो गए हैं, खत्म हो गया मेरा सब कुछ, बर्बाद हो गया।
اور وہ چیلنج سے کہتا ہے کوئی ہے تو ہے. کہ لوگ اس سے ڈرتے ہیں. کہا ہمارا علاقے کا پٹواری ہے, بڑا دبنگ آدمی ہے, اس سے بڑے ذمہ دار ڈرتے ہیں, پٹواری بھی اس سے ڈرتا ہے, ایس ایچ او بھی اس سے ڈرتا ہے, فلاں بھی اس سے ڈرتا ہے, یوں بھی اس سے ڈرتا ہے, سارے ڈرتے ہیں برباد کر دے گا. تو میاں صاحب کہنے لگے, وہ جو لائبریری والے اللہ والے کہنے لگے, پتہ نہیں میرے دل میں خیال آیا, کہنے لگا میں نے کتابوں میں پڑھا تو ہے کہ اصحاب کہف کے نام, کیوں نہ میں اس کو اصحاب کہف کے نام لکھ کے دے دوں اور اس کے کہوں تو پڑھتا رہے, اور جو بھی کھا پی اس پہ پڑھ, گھر والوں کو اس کو پڑھتا رہے. میں نے اصحاب کہف کے نام لکھ کے دے دیے, یملیخا, مکسلمینا, کشمت, تب یونس, ازرافت یونس, کشافت یونس, یوانس بوس وکلبہم کتمیر. کہنے لگے کہ میں بس اس کو لکھ کے دے دیا. کتاب اٹھائی, یاد تھی, کتاب میں سے نام دیکھے, لکھ کے دے دیا. اور میں نے کہا اس کو تو بہت پڑھ. ان پڑھ آدمی تھا, اس نے گھر والوں کو دیا, خود بیچارے نے یاد کیا, جس لہجے میں یاد کیا. کہنے لگا میاں صاحب بڑا جادوگر ہے, وہ دیکھو سنگ ہے, سینگ ہے اس کے پاس ہرن کے, اور وہ ہرن کے سینگوں سے ایسا عمل کرتا ہے. میں ان قریب ہرن کے سینگوں کا عمل لا رہا ہوں. سینگ آ گئے ہیں میرے پاس. انجمن غافلان اسلام میرے ساتھ ہیں, اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے, اللہ ان کی غفلت کے پردے ہٹا دے. وہ سینگ آ گئے ہیں میرے پاس, بہت سارے سینگ ہیں ہرن کے. اگر ہرن کے سینگوں سے جادو ہوتا ہے تو ٹوٹتا بھی وہی ہے پھر. انشاءاللہ ان قریب میں وہ عمل لا رہا ہوں. ہرن کے سینگ بہت سارے, بڑے مہنگے اور قیمتی میں نے لیے ہیں, بہت مہنگے اور قیمتی. تو کیا اس کے پاس سینگ ہیں؟ کوئی بات نہیں, سینگ ہیں. تو اس کے سینگوں پہ اس نے کہا جی بڑے انہوں نے چیلنج کیا, جو اس کا مقابلے پہ آتا ہے وہ خود کوئی اس کا جادو ایسا ہے کہ الٹا اس پہ پڑتا ہے اور وہ برباد ہو جاتا. کہا کہ میں کوئی تھا تو نہیں, پر مجھے یقین, جتنے میں نے اصحاب کہف کے تذکرے پڑھے تھے, واقعات پڑھے تھے, ان کے ناموں کی تاثیر پڑھی تھی, ان کے ناموں کا کمال پڑھا تھا, اور ان کے ناموں کا انعام اور برکت کا مجھے یقین تھا کہ اس ظالم کے جادو کا علاج یہی ہے. کالا کلوا کالی رات, کالا بھیجوں ساری رات, یہ اس کے منتر کا پہلا حصہ تھا. مجھے پورا منتر آتا ہے جو وہ پڑھتا تھا, یہ اس کے منتر کا پورا منتر مجھے آتا ہے, پورا منتر. اور اس منتر کو میرے حضرت نے مجھے فرمایا تھا تجھے منتر بھی آنے چاہیے. کیوں؟ یہ چیزیں سامنے ہوں گی تو ان کا رد ہوگا. دیکھو, شر کا پتہ ہوگا تو خیر کی پتہ چلے گا کہ خیر اسے کہتے ہیں. فرعون نہ ہو تو موسیٰ کی عظمت کیسے ہو؟ اب وہ بیچارہ تھا تو دیوانہ پر یقین والا تھا. میاں صاحب کہنے لگے میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ اس ظالم کو یا موت دے دے یا ہدایت دے دے. اگر ہدایت نہیں لکھی تو اللہ اس کا جادو اس کے اوپر پلٹا دے اور اس کو برباد کر دے. اور اللہ اگر اس کی پیشانی میں ہدایت لکھی ہے تو پھر اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے دے. اس لیے ہمارے بڑے کہتے ہیں ہم کسی کی تباہی نہ مانگے. اگر اس نے زمین کو تنگ کر دیا ہے, اب اس کا زمین کے اوپر رہنا بہتر نہیں, زمین کے نیچے رہنا بہتر ہے, تو پھر اس طرح دعا مانگو کہ اللہ اگر اس کے تو نے حق میں ہدایت لکھی ہے تو انہیں ہدایت دے دے. اگر اس کے حق میں ہدایت نہیں لکھی, وَأُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ, وہ جانور نہیں, قرآن کہتا ہے جانوروں سے بدتر ہے. پھر مولا اس کی تدبیریں, جب میں نے ایک درس میں یاد ہے پچھلے سے پچھلے غالباً درس میں ایک بات کہی تھی, اللہ اس کی تدبیریں اسی پہ لوٹا دے. اس کی تدبیریں
उसी पे लौटा दे। तो कहने लगे कि बस मैंने जो है वो मेरे जी में आए मैं भी पढ़ूं। इस बंदे ने असहाब काफ के जो नाम पढ़े ना, उसका जादू कहां था? वो तो मकड़ी का जाला था, एक झाड़ू से खत्म। और अल्लाह के नाम में ताकत, और ये अल्लाह का नाम नहीं, अल्लाह के नाम के, अल्लाह के मानने वालों के नाम है। सोचें, ये अल्लाह के मानने वालों के नाम की ताकत है। खुद रब के नाम में क्या ताकत होती, और अल्लाह के नाम में क्या तासीर होती, और अल्लाह के नाम में क्या कमाल है। कहने लगे मैंने भी पढ़ना शुरू कर दिया। अल्लाह के नाम की ताकत है, अल्लाह के नाम की कुव्वत है। वो खदर बुनने वाला बंदा कहने लगा, मुझे मियां साहब ने बताया, कहने लगा कि चंद दिनों के बाद ना मेरे पास आया वो जादूगर, चारपाइयां बुनने वाला, सींगों वाला मेरे पास आया। जादूगर मेरे पास आया और मुझसे आके कहने लगा, कितने पैसे हैं तेरे? मैंने कहा जी मेरे इतने बनते हैं। आप पैसे दिए और चला गया, कुछ नहीं बात कही। मैंने पैसे ले लिए, पर मुझे तो मियां साहब ने सबक दिया था ना, मियां साहब किताबों वाले, उन्होंने सबक दिया था, मैं तो सबक पढ़ता रहा। कर 2 दिन के बाद फिर आया, कहने लगा पैसे पूरे हैं, खुश तो राजी है, खुश है। तो अंदर तो आग लगी थी ना, कोई लगी थी अंदर। कहा पैसे पूरे हैं आपने? कह रहे नहीं और ले ले। मैं कहा नहीं जी मेरे पैसे इतने हैं, मुझे खौफ था कि पैसे ज्यादा लूंगा कहीं जालिम कुछ कर ना दे, मेरा तो कुछ। पहले भी इसने मेरा सब कुछ किया, सब कुछ खत्म कर दिया, मजीद न कर दे, मैंने तो इससे डसा हुआ हूं। मैंने कहा नहीं पूरे हैं। कहने नहीं, जबरदस्ती दे के चला गया। कहा कि मुझे एहसास नहीं हो रहा था कि ये जालिम, मैं तो सबक अपना पढ़ रहा, दिन रात पढ़ रहा था, मेरा घर घर का बच्चा पढ़ रहा था, और मुझे सबक याद हो गया। कहा कि अगले दिन फिर आया, कहने लगे तू क्या करता है? फिर मैं तो गरीब आदमी हूं, मैं ये खद्दर बनाता हूं, धागा बनाता हूं सारा दिन। तू क्या पढ़ता है? जब उसने कहा ना क्या पढ़ता है, खामोश हो गया। मैं जी अल्लाह करता हूं, अल्लाह करता हूं। मैंने अब झूठ तो ना बोलूंगा, अल्लाह करता हूं, मैं अल्लाह करता हूं। कहा नहीं, तुझे कोई बंदा मिला है और तेरे, उसने जो लफ्ज इस्तेमाल किया, कहा तेरे को कोई सही मिले और तेरे पीछे कोई सही दा हाथ है, तेरे पीछे कोई साईं का हाथ है, किसी बड़े का हाथ है, पता कौन है? कहा मैं खामोश हो गया। मुझे गुस्से में आके कहने लगा जो कर रहा है इससे बाज आ जा, वरना तुझे वो तड़पाऊंगा कि अभी तूने कुछ नक्शे नहीं देखे। तेरी घर में मैयतों के लाशें होंगे, ढेर होंगे, और दफन की जगह नहीं होगी, और तुझे बर्बाद कर दूंगा, छोड़ दे जो पढ़ना। मियां साहब कहने लगे, हाँपता कांपता बेचारा मेरे पास आया कि ऐसे आया था, पैसे दे गया, ऐसे आया, फिर मजीद पैसे दे गया, अब आया, अब कहते हैं कि तेरे पीछे किसी साईं का हाथ है। अब मैं क्या करूं? मियां साहब कहने लगे, तकड़ा थी, यानी ताकतवर हो, लगता है खाली हो गया है, और तेरे जो अल्फाज दिए हैं इनकी ताकत मजबूत हो गई है, और पढ़, कुछ नहीं कर सकता, अब सिर्फ ये बस बातें हैं इसकी, कुछ भी नहीं कर सकता, पढ़, जरा पढ़, अब दबा के पढ़। कहा कि उन्होंने, मियां साहब कहने लगे, मैंने उसे ऐसी तसल्ली दी, तवज्जो दी, और मुझे यकीन हो गया कि ऐसा बंदा भी हिल सकता है, ऐसा बंदा भी हिल सकता है। तो कहा कि मैंने फिर उसको बताया, मैंने भी खुद पढ़ना शुरू किया, उसने भी पढ़ना शुरू किया। फिर आया, आते ही पांव पड़ गया, माफ कर दे, तेरे पास कुछ है, मेरा सब अमल सल्ब हो गया है, मेरे सींग हैं बेकार हो गए हैं, मैं जिसके लिए करता हूं उल्टा मेरे ऊपर पड़ता है। मैं मदीना मुनव्वरा में बैठा था, इत्काफ में था, आखिरी अशर, तो एक पुलिस ऑफिसर
हुकूमतों के दौर आए, उन पे आजमाइश आ गई, तो वो फिर मदीना का रुख किया उन्होंने, वो भी इत्तिकाफ में थे। तो मेरे पास आए कि आप भी इत्तिकाफ में हैं, कोई अमल बताए। नहीं, उन्होंने कहा दुआ करें, मेरे ऊपर आजमाइश आई हुई है, वक्त का बादशाह आया है, मैंने उसकी बात नहीं मानी, तो मैं आजमाइश में हूं। तो मदीना मुनव्वरा आ गया हूं। मैंने हुजूर के रोजे की तरफ ऐसे इशारा करके कहा, इनके होते हुए मैं दुआ कर, मेरी औकात, मेरी हैसियत, इनके गुलाम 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 गुलामों के गुलामों की जूतियों की खाक, उनकी जूतियों के नीचे लगा हुआ एक छोटा सा घिसा हुआ कील है ना, अगर मेरी वो हैसियत हो जाए तो फिर भी मैं शहंशाह हूं, फिर भी मैं शहंशाह। हाँ, मैं आपको एक चीज बताता हूं। मैंने उनसे कहा, हाजी साहब मैं आपको एक चीज बताता हूं, आप वो चीज कर ले, आपका काम हो जाएगा। फिर मैंने उस्मान बिन हुनैफ, बहुत बड़ी हस्ती हैं, उनका वाकया सुनाया, रिवायात बताई, अहदीस में उनका वाकया आया कि वो गए, उनकी सुनवाई ना हुई, तो उन्हें कहा गया कि तुम ये दुआ नहीं पढ़ते, और उन्होंने वो दुआ पढ़ी और फिर उनका इस्तकबाल हुआ। और एक और रिवायत कि उन्होंने हुजूर से आंखें मांगी, या रसूलल्लाह आंखें दे दे, फरमाया ये दुआ पढ़ो, मफहूम है, और ये दुआ पढ़ी, उनको नाबीनाई खत्म हो गई, वो बीना हो गए, उनकी आंखें मिल गई। और रिवायात में लिखा है कि क़यामत तक के आने वाली जिंदगियों में, नस्लों में क़यामत, ये दुआ ताकतवर है। निस्बत मुस्तफा से, चौकट मुस्तफा से, हुजूर की निस्बत से ये दुआ मैं आपको दे रहा हूं, पहले भी दी है, कि अजब दुआ है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व तवज्जहु इलैका बिनबिय्यिक, ऐ अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूं और तेरे हबीब के वसीला नबी रहमा, जो रहमत वाले नबी हैं। और रहमत वाला कौन होता है? जो अपना भी आए रंग देता है, जो पराया भी आए रंग देता है, जो गैर भी आए रंग देता है, जो बिछड़ा हुआ गुनाहों में उलझा हुआ उसको भी रंग देता है, और कहता है अच्छा कोई बात नहीं, चल जा। रहमत फरमाया, जो बंदा दुनिया में, गौर से सुनना मेरी बात को, जो दुनिया में बंदा रहमत की तशरीफ कर ले, रहमत की तशरीफ कर ले, और वो कहते हैं मैंने रहमत का माना, रहमत की वजाहत और रहमत की तशरीह कर ली है, और कहते हैं मैंने कर लिया सिवाय नबी के, पर मैं कोई बंदा रहमत की तशरीह नहीं कर सकता। क्यों? खुद भी वसी है, खुद भी अजीम है, और खुद भी ऐसा है वराउल वरा है, कोई ना सोच सकता है ना गुमान कर सकता है। उसकी रहमत भी वसी है, उसकी रहमत भी वराउल वरा है, उसकी रहमत को ना कोई सोच सकता है ना कोई गुमान कर सकता। चाहते हैं आज जादू, बंदिशें, हालात, मुश्किलें, परेशानियां, नाकामियां सूरज डूबने से पहले हल हो जाएं, तो दुनिया में जिस कोने में बैठे हैं, या आप तस्बीह खाने में, मस्तूरात भी हैं, मर्द भी हैं, अगर आप चाहते हैं तो माशाअल्लाह हवाएं हैं, पंखे हैं, एग्जॉस्ट हैं, मौसम अपनी सख्तियां और तलखियां दिखा रहा है, ये कुदरत का निजाम चलता रहेगा। लेकिन तस्बीह खाने ने आपकी राहत और सुकून देने की कोशिश की है, पर कोशिश पूरी कर नहीं सके। दावा नहीं कि आपको राहत दें, आपका एहतराम हो। मैं खुद सारा दिन फिरता रहता हूँ, मुझे इस बात का एहसास है कि रास्ते में चलते लोग कहते हैं मुझसे हमें हाथ मिला, हमसे गले मिल, मेरी बात सुन ले। मैं उनसे माजूरी और मजबूरी का दरखास्त करता हूँ। ये सारी आपकी खिदमतों के लिए तो भाग दौड़ कर रहा हूँ, वरना पीर तो बैठे होते हैं, लोग उनके पांव दबा रहे होते हैं, एयर कंडीशन लगे हुए होते हैं, और ये तुम्हारा पीर नहीं फकीर है। ये फकीर सारा दिन फकीर बन के मतकूंज मांगो कुरलावा, हर जगह आपकी राहत का इंतजाम, कहीं आराम में, कहीं खाने में, कहीं पीने में, कहीं बैतुल खला की सफाई में, कहीं लंगर में। आप शाही मेहमान हैं, तो आपका गुलाम हूं, मैं तो आपका खातिम। इमाम ज़ैनुल आबिदीन को एक शख्स ने देखा, दुआ फरमा रहे हैं, दुआ फरमा रहे हैं, और दुआ में ये कलिमात बार बार पढ़ रहे हैं, बार बार दोहराते हैं, पलट पलट के पढ़ते हैं, लपक लपक के पढ़ते हैं, झुक झुक के पढ़ते हैं, डूब डूब के पढ़ते हैं, टूट टूट के पढ़ते हैं,
اور غم کی کیفیتوں سے پڑھتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے پڑھتے ہیں، ہاتھ اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر ہاتھ اوپر اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر دعاؤں میں جھک کے پڑھتے ہیں، پھر اٹھ کے پڑھتے ہیں، کیفیتوں کے ساتھ یہ الفاظ بار بار پڑھ رہے ہیں۔ وہ پیچھے بیٹھا رہا، بڑی دیر کے بعد وہ شخص اٹھا اور شہنشاہوں سے عرض کیا۔ جب دعا ختم ہوئی تو امام زین العابدین کی بارگاہ میں عرض کیا کہ آقا یہ فرمائیں دعا تو ساری تھی، ان دعا کے ان بولوں کو اب بار بار کیوں فرما رہے تھے؟ تو عجیب بات فرمایا حدیث میں نے پڑھا ہے، میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے، جو شخص یہ کلمات پڑھتا ہے اس کا ثواب اللہ کے ہاں اور کوئی نہیں جانتا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ اس کا ثواب اتنا ہے کہ فرشتے اس کے لکھنے پہ ٹوٹ پڑ، انسانوں اور جنات کی نسلیں ختم ہو جاتی ہیں پر اس کا ثواب ختم نہیں ہوتا۔ فرمایا غور سے سنیے گا، یہ سارا ثواب میں سارا کا سارا اپنے نانا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، اپنے ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، حضرت علی ان کے ابا تھے، ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، یہ سارا کا سارا فرشتوں کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں اور ان کی خدمت میں بھیج کے کہتا ہوں کہ میرے لیے دعا فرمائیں۔ اور فرمائے جب بھی مجھے کوئی مشکل ہوتی ہے، کسی کی کوئی مشکل ہوتی ہے، میں یہ پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں، میری مشکل ٹل جاتی ہے۔ اور میں آج صبح ایک سائل آیا تھا، مجبور بے قرار تھا، پریشان تھا، آج میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں اور انشاءاللہ شام سے پہلے اس کی مشکل ٹل جائے گی۔ اور راوی لکھتا ہے میں نے پھر سائلوں سے پوچھا، لوگوں سے پوچھا، تحقیق کی، فرمایا امام زین العابدین جس کے لیے بھی یہ دعا کرتے ہیں پر کرتے کیسے ہیں؟ جو میں نے نقشہ کھینچا ہے ذرا اس نقشے کو غور سے سننا۔ کرتے کیسے ہیں؟ ڈوٹ کے، ٹوپ کے، وجدان سے، درد سے، کیفیتوں سے، غم سے، اللہ کے تعلق سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کے دھیان سے، پوری توجہ سے بار بار یہی پڑھتے ہیں، پھر یہی پڑھتے ہیں اور پھر ہدیہ کس کو پہنچاتے ہیں؟ یہ دعا، اس دعا کے رازوں کو ذرا سمجھ لیں۔ پھر میں دعا پڑھتا ہوں۔ پہلا راز جذبہ، وجدان، یقین، درد، سوز، ساز، کیفیات، پہلا راز یہی ہے، یہ سمجھ آ گیا؟ دوسرا راز اس کو پڑھ کے اللہ اس کے حبیب کو، سارے فرشتوں کو، آل محمد کو، ان کو ہدیہ کرتا ہوں اور ان سے عرض کرتا ہوں کہ میرے لیے دعا فرمائے۔ یہ دوسرا راز ہے۔ ان دو رازوں کے ساتھ اس دعا کو پڑھتا ہوں اور جس کے لیے پڑھتا ہوں شام سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ انہوں نے لفظ جو اختیار کیا عربی زبان میں، لفظ جو ملا ہے مجھے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ سورج اپنا منہ چھپائے اس سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہوتا ہے۔ سورج اپنا منہ چھپائے یعنی شام سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، اس کی مشکل دور ہو جاتی ہے اور اس کی ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ آج صبح ایک سائل آیا تھا، امام زین العابدین حضرت علی ان کا نام تھا، حسین کے بیٹے ہیں اور علی کے پوتے ہیں، فرمایا کہ علی فرماتے ہیں میرے پاس سائل آیا تھا، امام زین العابدین فرماتے ہیں دکھیارا تھا، غم کا مارا تھا، آج میں اس کے لیے دعا کر رہا تھا۔ اور پھر فرمایا میں جس کے لیے بھی یہ دعا کروں، سورج اس سے پہلے کہ اپنا منہ چھپائے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ آج کی اس اختتامی محفل میں میں اس دعا میں لگا کے مغرب تک اس دعا میں لگاؤں گا۔ چاہتے ہیں اس میں دعا میں لگ جائے؟ چاہتے ہیں وجد سے، کیفیتوں سے، پورے درد سے؟ میں الفاظ پڑھنے لگا ہوں، میرے ساتھ پڑھیں گے، ان الفاظ کو ہم 3 بار پڑھیں گے۔ اور اس میں ایک چیز بتاؤں، آل رسول کی نسبتیں ہوں اور ایک سچا جذبہ لے کر آئیں اور پھر یہاں سے خالی جائیں، جھولیاں بھر کے نہ جائیں، کانٹوں بھری جھولی لائیں اور پھول بھر کے نہ لے جائیں، جھولیوں میں کنکر لائیں اور موتی لے کر نہ جائیں، بات نہ بنی پھر مزہ نہ آئے۔ تو پہلے میرے ساتھ پڑھ لیں، میں پڑھاتا ہوں، اس سے پہلے محمد آل محمد پہ ہم درود بھیجیں گے اور پڑھیں، اور جن کو نہیں آتا وہ بھی سیکھ جائیں گے اگر توجہ سے میرے ساتھ پڑھیں گے تو۔
आए इमाम ज़ैनुल आबिदीन का तोहफा और जिनसे पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिया और जिनसे फिर 1.25 लाख औलिया और बुजुर्गों और हस्तियों ने लिया, वो पढ़ते हैं। पढ़े मेरे साथ। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिका वाज़ीम सुल्तानिका। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिका वाज़ीम सुल्तानिका। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिका वाज़ीम सुल्तानिका। चाहते हैं आज सूरज डूबने से पहले फैसले? चाहते हैं सूरज अपना मुंह छुपाने से पहले आपके हक में फैसले? चाहते हैं आज जादू, बंदिशें, हालात, मुश्किलें, परेशानियां, नाकामियां सूरज डूबने से पहले हल हो जाएं? तो दुनिया में जिस कोने में बैठे हैं या आप तस्बीह खाने में, मस्तूरात भी हैं, मर्द भी हैं, अगर आप चाहते हैं तो फिर इस बोल को मगरिब से पहले पहले और मगरिब के बाद तक भी इस बोल को पढ़ना है। पर पढ़ना 2 शर्तों के साथ है, एक जज्बे और विजदान के साथ, और दूसरा पढ़ के उन हस्तियों को हदिया करते जाए और अपने जज्बों और अपनी परेशानियों और अपनी मुश्किलों को, नाकामियों का तस्वर करते जाएं। पढ़ें या रब्बिल लकल हम्द। कि जो बंदा जुमे के दिन, जुमे की नमाज के बाद कागज कलम साथ रखे, फर्जों के बाद या सुन्नतों के बाद, उसी जगह बैठे बावजू सिर्फ 35 बार लिख ले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूल, सिर्फ 35 बार। यानी ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह ये एक बार बनेगा, इसी तरह 35 बार लिख के अपने साथ रखेगा। जो मुहद्दिसीन ने इसके मुशाहिदे बयान किए हैं पहले वो बयान करूंगा, फिर जो इसके बाद मुशाहिदे बेबहा मिले हैं कुछ वो भी बयान कर दूंगा। लिखा है जो तलूए आफ्ताब के बाद, तलूए आफ्ताब के वक्त इस कागज को, जिस कागज पे 35 बार लिखा है, इस कागज को देखते हुए चंद बार दरूद पाक पढ़ेगा। दरूद पाक की कोई बाकायदा तादाद मुहद्दिसीन ने नहीं लिखी, चंद बार इसको देखते हुए दरूद पाक पढ़ेगा। अब फायदा सुने, लिखा है उसको तवातुर से दीदारे मुस्तफा नसीब होगा, तवातुर से। और हजरत काश्मीरी ने तो यहां तक लिखा जो इसको जेब में रखेगा मालदार हो जाएगा। शेख बुनी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको यहां तक लिखा जो इसको जेब में रखेगा शेर से ज्यादा हैबत पाएगा, चीते से ज्यादा फुर्ती पाएगा, और फरमाया उससे ज्यादा इसको अल्लाह पाक जहानत, फतानत अता फरमाएगा और इसके अंदर के राज खुल जाएंगे। और शेख शरफुल हक याया मुनीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं जो इसको जेब में रखेगा अल्लाह पाक उसको अपने इल्म में से इल्म देगा, अपने हिल्म में से हिल्म देगा। और फरमाए जो इसको अपनी जेब में रखेगा, यानी इसको अपने साथ रखेगा, जेब से मुराद साथ रखेगा, अल्लाह पाक अपने गैब के खजानों से कुदरत के राज उस पे खोलेंगे, कश्फ के, करामत के, रूहानियत के, कमाल के, लाहूत के, मलाकूत के, नासूत के, जबरूत के, अल्लाह उस पे राज खोलेंगे। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूल 35 बार जो हर नमाज के बाद पढ़ेगा उस पे जादू का वार खता, जिन्नात का वार खता, नजर बद का वार खता, उसकी जिंदगी में बहारें और बरकतें। और वह किसी इल्लत से निजात चाहता है, कहते हैं मौला मेरा कफन बेदाग जाए, मेरे ऐब मेरे कफन के साथ ना जाएं, तो इसको लिख के जेब में रखे और इसको तुलूए आफ्ताब के वक्त देखे और हर नमाज के बाद 35 बार पढ़ ले। पढ़े मेरे साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह। अजब नजाम है, अरे राजों में से राज है, राजों में से राज है। हकीकतन अर्ज कर रहा हूं, आज की कबूलियत की घड़ी एक शब जुमा है। नंबर 1 कबूलियत की घड़ी की मेरे पास दलीलें सुनते जाएं। एक शब जुमा है, शब जुमा में जो दुआ मांगी जाए कबूल होती है शब जुमा में। दूसरा, सफेद बालों वाले मेरे सामने बूढ़े बूढ़े बैठे हुए हैं। तीसरा, जवान बैठे हैं बेताब जवानी लेकर या तौबा करने वाले।
तीसरा, परदेशी मुसाफिर बैठे हैं जिनकी फर्ज आखिरी चीज है, आखिरी फर्ज, वो आखिरी फर्ज भी मेरा अल्लाह आधा कर देता है। आखिरी फर्ज कितने हो गए? 4। और 5वां, परदेशियों का मजमा, लेकिन वो मैं कह चुका हूं मुन के साथ मुस्तर का मजमा, चैन लोगों का मजमा, बेकरार लोगों का मजमा, जब हाथ उठाते हैं और उनके दिल का रुआ रुआ कपकपाता है और अर्श से फैसले करवा देते हैं। 6, 40 से ज्यादा का मजमा है, 40 लोगों का मजमुआ जमा हो जाए, मेरा अल्लाह कहता है, मेरा अल्लाह तो यहां तक कहता है, फरिश्ते को कहते हैं अल्लाह तेरा बंदा तेरे पास आया, मेरा अल्लाह कहता है इस बंदे के हक में कुछ बंदों ने गवाहियां दी हैं, तो कहते हैं फरिश्ते या अल्लाह कुछ लोग कहते थे अच्छा है, तो फरमाया फरिश्तों कहते हैं मेरा अल्लाह मेरे फरिश्तों और से सुनना जरा, अच्छा तो नहीं था, मैं इसे जानता था, इसके दिन भी, इसकी रात भी, इसकी सुबह भी, इसकी शाम भी, पर बंदों की गवाही, बंदों की गवाही मैं इसके हक में कबूल करता हूं और मैंने इसके अच्छों में शामिल कर दिया और बख्शिश का सारा निजाम बना दिया। इसके हक में जो बंदों की गवाही है ना, वो मैंने कबूल कर लिया। बेचैन लोग, मुस्तर लोग, और सबसे बड़ी बात यह है सूरत इखलास पढ़ी जाएगी और आखिरी चीज यह है कि उसकी रहमत आखिरी दर्जे की मुतवज्जह है। जो हमने इन 2 दिनों में नवाफिल पढ़े हैं, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन ने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कोई बात मनवानी होती थी, हजरत सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारगाह में पैगाम पहुंचवाते थे और हजरत फातिमा जाके अपने वालिद मोहतरम से कोई बात अगर फरमाती थी तो हुजूर टालते नहीं थे। हमारे अकाबिर, हमारे बड़े, ये अमल मेरा साख्ता नहीं है, मैं वजीफे बनाता नहीं हूँ, बताता हूँ। इसके लिए मेरा एक पेज है अकाबिर पर एतमाद, आप इंग्लिश में लिखेंगे अकाबिर पर एतमाद, तो आपको फौरन इस पे व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे एक पूरी की पूरी एक सीरीज आएगी जिसमें मेरे हर वजीफे की दलील, सनद, हवाला, हर अमल पर। तो ये जो नफिल मैं अभी बताने लगा हूँ, ये जो नफिल बताने लगा हूँ, ये नवाफिल मैंने बेशुमार दफा बताए, बेशुमार लोगों ने किए और बहुत नफा पाया और बहुत इसका फौरी रिजल्ट पाया। 2 रकात नमाज नफिल, सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास, वो 1 दफा या 100 दफा, वो 100 दफा या 1000 दफा, जितना ज्यादा विजदान, जितना ज्यादा गुड़ उतना मीठा। इस तरह 2 रकात नमाज नफिल पढ़ के इसका सवाब सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की रूह अक़दस को हदिया पहुंचाएं और उनसे अर्ज करें कि अपने वालिद मोहतरम को हमारा ये काम कहें कि ये अल्लाह से करवा रहे। आप समझ लें, हमारा ये मसला है, हमारी ये मुश्किल है, हमारी ये उलझन है, हमारी ये परेशानी है, हमारा ये दुख है, हमारी ये तकलीफ है, हमारा कोई मसला दिया कोई, और ये मुसलसल नफिल पढ़े, 2 नफिल पढ़ लिया। एक बंदा कहता है कि मैं 100 पढ़ूंगा और वो बेदिहानी वाले पढ़े, एक कहता है मैं 100 नहीं पढ़ता, मैं 5 पढ़ता हूँ, 6 पढ़ता हूँ, 10 पढ़ता हूँ, सब दिहान वाले पढ़ता हूँ। वो जो दिहान, तवज्जो और अल्लाह का ताल्लुक कायम करके पढ़ेगा वो 100 से ज्यादा ताकतवर है। हमारे अकाबिर से इसकी सनद है। मेरे हुजूर का फरमान सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फरमान जो 1 मर्तबा सूरत इखलास पढ़ता है उस पर बरकत नाजिल की जाती है। बरकत, यही बरकत अभी कह रहा हूं। कुछ ना रहा, मंगता हो गया, कुछ ना रहा, खाली हो गया, बरकत नहीं थी, कसरत थी। और जो 1 दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ता है अल्लाह उस पर क्या नाजिल करता है? और बोलो, और जो 40,000 दफा पढ़ेगा और बेबहा पढ़ेगा, बोलो उस पे क्या बरकतें नाजिल होंगी, उस पे क्या बरकतें होंगी। जो 1 दफा सूरत कुल हुवल्लाह, मेरे आका का फरमान है, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरे हुजूर के गुलाम इसके रावी हैं, फरमाया जो 1 दफा सूरत इखलास पढ़ेगा अल्लाह पाक उस पे बरकत नाजिल फरमाते हैं, और जो 2 मर्तबा पढ़ेगा उसके अहल व याल पे फिर बरकत नाजिल फरमाते हैं। पहले दफा पढ़ेगा इस पे, दूसरी दफा पढ़ेगा अल्लाह इसके फैमिली, अहल व याल पे,
اور جو 3 مرتبہ پڑھے گا اللہ اس کے تمام پڑوسیوں کو برکت عطا فرمائے. ہاں ایک اللہ کے ولی تھے، ان کا مکان بک رہا تھا. سب نے آ کے بولی لگائی 1000 کی 2000 کی. ایک کہنے لگا 10,000 میں دے دے. وہ بھی آگے درویش تھا، اس نے کہا میرا مکان 10,000 میں تو ہے ہی نہیں، تو اتنے کیوں لگا رہا؟ کسی نے لگائی. اس نے کہا ایک تیرا مکان ہے، ایک ولی کا پڑوس ہے، تیرے ساتھ اللہ کے فلاں ولی رہتے ہیں، ان کا پڑوس بھی تو ہے. وہ جب اعمال کریں گے اس کا مجھے حصہ ملے گا، نور، برکتیں، رحمتیں، پر اس کی قیمت میں ادا نہیں کر سکتا، اس لیے میں کہتا ہوں یہ مکان میں لے لوں، یہ پیسے تو لے لے، مجھے ان کا پڑوس ہے. اس لیے فرمایا جو 3 دفعہ پڑھے گا اس کے تمام پڑوسیوں کو برکت حاصل ہوگی. برکت جس کو مل جائے نا، اللہ سے مانگا کرے، اللہ مجھے برکت دے، میری نسلوں میں برکت دے، میرے ایمان میں برکت دے، میرے رزق میں برکت دے، میری صحت میں برکت دے، میری چاہت میں برکت دے. میری یعنی چاہت کون سی؟ تجھے چاہنے اور تیرے حبیب کو چاہنے. اے اللہ میرے قدموں میں، میرے سونے میں، میرے اٹھنے میں، میرے گھر میں، میری زندگی میں، اور قیامت تک کی میری نسلوں میں، اور حتیٰ کہ میری قبر میں بھی برکت دے. جو برکت والی جو قبر دے گا تو حد نظر ایسی ہوگی. اور مولا ایسی برکت دے کہ میری عزت میں برکت دے، میرے وقت میں برکت دے، وقت میں برکت دے. مانگے اللہ سے برکت، اللہ سے برکت مانگے. اور جو برکت والے اعمال ہیں، میں سدا ایک بات عرض کرتا ہوں، آج بھی عرض کر رہا ہوں، جو برکت والے اعمال ہیں ان کے متلاشی رہا کریں، تلاش میں رہا کریں. کس عمل میں برکت ہے، کس عمل میں برکت ہے، کس عمل میں برکت ہے، کن لفظوں میں برکت ہے، کن بولوں میں برکت ہے، کن حرفوں میں برکت ہے، کس مجمع میں برکت ہے، کس دعا میں برکت ہے، کن قدموں میں برکت ہے، کن قدموں میں برکت ہے. برکت کے متلاشی، برکت کے منگتے، برکت کے بھکاری. جو 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھتا ہے، فرمایا جو 3 مرتبہ پڑھے گا تمام پڑوسیوں کو برکت حاصل ہوتی ہے، تمام پڑوسیوں کو برکت حاصل ہوتی ہے. اور فرمایا جو 12 مرتبہ پڑھے اللہ جنت میں 12 محل بنا دیتے ہیں. واہ مولا، یہ تیری رحمت ہے، اتنی تیری عطائیں. قیامت کے دن ایک بندہ جائے گا، ذرا غور سے سننا. اللہ پاک فرمائیں گے اتنے تیرے حج، اتنے عمرے، اتنی تسبیحیں، اتنی زکاتیں، اتنے صدقے، اتنے خیرات، اتنی عبادتیں، اتنی فلاں. تو اللہ پاک سے عرض کیا کہ اللہ میں اپنے لفظوں میں کہہ رہا ہوں، اللہ فرشتے کسی اور کا ڈیٹا اٹھا کے لے آئے، یہ میرا تو ہے ہی نہیں، میں نے تو نہیں کیا. اللہ پاک فرمائیں گے آج انصاف کا دن ہے. اس لیے انگریز نے قیامت کے دن کا نام رکھا ہے کہ ڈے آف ججمنٹ. ججمنٹ ہوگی ہر چیز کی. آج انصاف کا دن ہے. تو نے خود نہیں کیا تھا پر ذریعہ بن گیا تھا لوگوں کے لیے، ذریعہ بن گیا تھا. تو ذریعہ بنا تھا. انہوں نے، ایک نے 10 کو بتایا، سمجھنا ذرا، 10 نے 40 کو، 40 نے 100 کو، 100 نے 200، 1000 کو بتاتے گئے. ان سب کا جتنا ملا اتنا تجھے بھی تیرے نام اعمال میں لکھا جاتا گیا، لکھا جاتا گیا، لکھا جاتا گیا، تیرے نام اعمال میں بھی اور اس کے نام اعمال میں بھی کمی نہیں ہوئی. ذریعہ جو تو بنا تھا، ذریعہ جو تو بنا تھا. حضرت امام موسیٰ کاظم سبحان اللہ فرمانے لگے ایک دفعہ، اے اللہ میری ساری نیکیاں صدیق اکبر کو دے دے. تو انہوں نے پوچھا کیوں؟ فرمایا اللہ کے حبیب کے بعد امت کے لیے ذریعہ وہ بنے ہیں، قیامت تک جتنی بندہ نیکیاں کرتا رہے گا، کرتا جائے گا، اس سب کا حصہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں لکھا جاتا جائے گا. جو 12 دفعہ پڑھے گا جنت میں اللہ اس کے لیے محل، جنت میں اللہ اس کے لیے محل، جو 12 دفعہ پڑھے گا جنت میں اللہ اس کے لیے محل کا انتظام فرمائیں گے، اور 12 محل اس کے لیے. اور اگلا بات سنو، محافظ فرشتے کہتے ہیں چلو ذرا ہم اپنے بھائی کا مال تو دیکھ آئیں. جو ارد گرد محافظ فرشتے ہیں جب 12 دفعہ پڑھے گا اور 12 محل بن جائیں گے. اور ایک محل کیسے ہوگا؟
उसमें 70,000 कमरे होंगे, हर कमरे के 70,000 दरवाजे होंगे, हर दरवाजे के अंदर 70,000 गुलाम होंगे, हर कमरे में 70,000 खाने होंगे, रंगारंग की महफिलें होंगी। अल्लाह के इल्म में है क्या होगा और क्या होगा, क्या होगा और, लेकिन है हक, अनदेखे सौदे हक होते हैं। 70,000 मुहाफिज फरिश्ते कहते हैं चलो देखें जरा अपने भाई का महल तो देखें और अगला फायदा सुने, और बड़ा मुबारक फायदा, और वह कि जो 100 मरतबा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ता है, 100 मरतबा, अल्लाह उसके 50 साल के गुनाह माफ कर देते हैं। 50 साल के गुनाह माफ कर देते हैं, और जो हुकूक हैं वो जाके उलमा से पूछे और उनका इजाला करे, और बाकी गुनाह अल्लाह ने 50 साल के माफ कर दिए। कितनी दफा? सिर्फ 100 दफा। रिश्ते एक दूसरे को कहते हैं जरा चल के देखाएं, अपने यार का महल तो देखाएं, महफिल तो देखाएं, और जो 100 मरतबा पढ़ेगा अल्लाह उसके 50 साल के गुनाह माफ कर देते हैं। अल्लाह कहते हैं जा, क्यों परेशान नहीं, खौफ नारे जहीम का कि करम है मुझ पे करीम का, मैं मदाहे आले रसूल हूं, यही आखिरत का सामान है। अल्लाह कहते हैं जा माफ कर दिया। और अगर 400 मरतबा सूरत इखलास पढ़ ले अल्लाह उसके 100 साल के गुनाह माफ कर देते हैं। एक दुर्वेश थे, लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाते थे। एक जंगल में जा रहे थे सफर में कहीं, तो एक जगह जो है रात पड़ गई, एक दरख्त के नीचे क़याम किया। जब क़याम किया तो रात को आंख खोली तो सुना कि 2 बंदे आपस में बातें कर रहे हैं, आंखें बंद हैं, कान खुले हैं, यानी नींद खुली हुई है। जागते में आवाज आई, एक बंदा कहने लगा इसको हम छेड़ें, तंग करें, यानी किसी बीमारी में, किसी दुख में, किसी तकलीफ में, किसी मुश्किल में, किसी परेशानी में, किसी नाकामी में, किसी उलझन में इसको मुब्तला करें, इसको मुब्तला करें। दूसरा कहने लगा छोड़, तुझे इसने क्या कहा है, तू इसको क्यों तंग करता है? ना ना मैं इसको तंग करूंगा, ऐसे काम। जाते जाते किसी को उंगली लगा दी, किसी के आगे पांव कर दिया, पांव के बल गिर गया। कोई क्या कर रहा है? बाज लोगों का मिजाज होता है, ये लोगों के मिजाज में कमी है, शयातीन का मिजाज ही यही है, इसलिए जो इस मिजाज का बंदा उसको शैतान कहते हैं। हाँ, उम्मी मुआशरे में उन्हें बड़ा शैतान आदमी, उसका काम लोगों को तकलीफ देना है, तो उसने कहा इसको तकलीफ ना दे। अच्छा ये अब सुन रहा है, ये सुन रहा है, इसने क्या किया, दिल ही दिल में शहदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला, ये कुरान पाक की 2 आयतें हैं बगैर हिसाब तक अनमोल खजाने में, कुरान पाक की आयत है। ये इसने दिल ही दिल में पढ़ ली, बस एक दफा पढ़ ली, दिल ही दिल में। जब दिल ही दिल में इसने पढ़ ली, दिल ही दिल में, जब दिल ही दिल में इसने पढ़ ली, अब दूसरा कहता है जो नेक था, शरीफ था, एक शरीर था, उन्होंने कहा अब बता, तेरी और मेरी जिम्मेदारी ड्यूटी लग गई है, सुबह तक इसकी हिफाजत करे। तुझे कहा था ना छेड़े इसको, अब तेरी मेरी जिम्मेदारी लग गई है कि सुबह तक इसकी हिफाजत करे। इसने क्या किया, बेबस था। 2 जिन्नात हैं, एक शरीफ है, एक शरीर है, और मुझे तकलीफ देना चाहते हैं, क्या करें? इसने फौरन उस हस्ती को पुकारा जिसने उसने कहा था अम्मा, इसने फौरन उस हस्ती को पुकारा जिसके हाथ में कायनात के सारे राज, ताकतें, कुव्वतें हैं। उस हस्ती ने क्या किया, अब इनकी ड्यूटी लगा दे, अब इनकी जिम्मेदारी लगा दे, ये सुबह तक इसकी हिफाजत करें जब तक वो ना जागे। पहले दिन से हमारे साथ दुश्मनी का फैसला है, पहले दिन से हमारे साथ दुश्मनी का फैसला है, पहले दिन से, और वो फैसला हो क्या रहा है, और उसकी वजह से हम तकलीफों, परेशानियों, नुकसानों और मसाइल में चले आ रहे हैं। अब इसका तहफ़्फ़ुज़ क्या है, इसकी हिफाजत क्या है, क्या करें? एक खुद लड़े, हवाओं से लड़ना। हमारे यहाँ एक माई थी, उसका बेटा था, कहने लगा मेरा पुत्र हर वक्त हवाई ना लड़ दे, हर बंदे से लड़ता है, हवाओं से भी लड़ता है सारा दिन, तो हवा से कौन लड़ेगा? हम खुद कहते हैं हवाई चीजें, जिन्नात का नाम हमने हवाई चीजें भी रखा हुआ है, ये ऐसी चीजें जो हवा के झोंके की तरह नजर नहीं आती। हमारे माशरे में जिन्नात को हवाई चीजें भी, ऊपर की चीजें भी कहा जाता है, हवाई चीजें भी कहा जाता है। हवा से कौन लड़ सकता है?
بے بس ہیں ہم بے بس ہیں، ہم نہیں لڑ سکتے۔ ایسی طاقت کو لے آئیں، ایسی طاقت کو لے آئیں جو لڑ سکتی ہے، اور وہ اللہ ہے، اور اس کی طاقت ہے، اور اس کی قوت ہے، اور اس کا 100% جمال ہے، جلال ہے، عزت ہے، عظمت ہے، وقار ہے، شان و شوکت ہے۔ وہ طاقت ہے جو لڑ سکتی ہے، کوئی نہیں لڑ سکتا۔ یاد رکھنا، جنات شیاطین سے کوئی نہیں لڑ سکتا۔ میری بھی زندگی گزری ہے روحانیت کی دنیا میں طالب علم کی حیثیت سے۔ وہ جن تابع وغیرہ نہیں ہے، لیکن ان سے لڑ کوئی نہیں سکتا۔ ان سے اگر اللہ کی مدد ساتھ نہیں ہے اور اللہ کے نام کی طاقت اور ڈھال ساتھ نہیں ہے، ان سے کوئی نہیں لڑ سکتا، اور نہ لڑنے کی کوشش کرنا۔ اللہ کی مدد، یہ آیت الکرسی کیا ہے؟ یہ ساری اللہ کی مدد ہے، اللہ کی منت اور خوشامد ہے۔ ترجمہ اٹھا کے دیکھ، یہ آیت الکرسی ساری میری اللہ کی منت اور خوشامد ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، مولا تیرے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں، لا الہ الا الحی، تو ہمیشہ زندہ ہے، موت میں، القیوم، سب مٹ جائیں گے تو قائم ہے، لا تاخذہ سنہ، اے مولا تو وہ ہستی ہے جسے نہ نیند آئے نہ اونگ آئے، ولا نوم، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، ساری کائنات، ساری زمینیں، سارے آسمان مولا تیرے ہی ہیں، حکومت تیرے پاس ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ، کون ہے جو سفارش کرے؟ تیرا امر ہوگا تو سفارش ہوگی۔ تیری حکومت، طاقت کے سامنے کوئی بندہ نہ ہل سکے، نہ آنکھ اٹھا سکے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، تو ہمارا پچھلا ڈیٹا بھی جانتا ہے، تو ہمارا اگلا ڈیٹا بھی جانتا ہے۔ ہماری پچھلی کیمرے کی ساری ریکارڈنگ تیرے پاس ہے، ہماری اندھیرے اجالے تیرے پاس ہیں، ہماری صبح شامیں تیرے پاس ہیں، ہمارے دل کے تصورات تیرے پاس ہیں، دل کی سوچیں اور خیالات تیرے پاس ہیں۔ ولا یحیطون بشیء، اور تیری طاقت ہر کسی پہ غالب ہے، احاطہ کیا ہوا ہے، الا بما من علم، الا بس تیرے علم میں ہے۔ وسع کرسی، تیری کرسی بڑی وسیع ہے، تیرا اقتدار بڑا وسیع ہے، تیری حکومت بڑی وسیع ہے۔ تیری پاس کئی سکندر آئے اور گئے، کئی سکندر آئے اور گئے۔ میں خوارزم میں گیا، وہاں بخارا سے آگے، بہت آگے، وہاں کا سفر تھا جہاز کا، بہت آگے، وہاں کئی میلوں میل، وہاں ایک شہر تھا، اس کا نام تھا نوراتا۔ شیخ ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ، ہمارے بڑوں کی کتابوں میں ان کے تذکرے آتے ہیں، ان کا وہاں مزار تھا، اور لوگ ان کے ہاں آ کے 9 راتیں گزارتے تھے، اور وہ اللہ اللہ سکھاتے تھے۔ یہ بڑوں کے ہوتے تھے، جیسے سال کے بعد، یہ بھی آج راز بتا دوں، سال کے بعد بزرگ ہر کونے، ہر کریے، ہر گوشے میں نکل جاتے تھے، لوگوں کو اللہ اللہ سکھاتے تھے۔ ایک جگہ مخصوص ہوتی تھی، مرشد کا آستانہ، سال کے بعد وہیں جمع ہوتے تھے اور ایک دوسرے سے ملتے تھے، میل جول ہوتا تھا۔ اس میل جول کا نام ہے میلہ، ملنا، میل جول۔ اب وہ میلہ بنتے بنتے کہاں نکل گئی، میلے کا نام آتے ہی فوراً سرکس آتی ہے۔ حالانکہ میلہ کیا تھا؟ ملتے تھے، فلاں علاقے کے حالات کیا ہیں، فلاں گاؤں کے، فلاں قریے کے، فلاں شہر کے کیا حالات ہیں، وہاں لوگوں کی دینی حالت، ایمانی حالت کیا ہے، وہاں کیا باطل کفر ہے، وہاں کیا نظام ہے، کیا ایک دوسرے سے ملتے حالات بتاتے تھے۔ پھر چند دن ساتھ رہتے تھے، ایک دوسرے سے حالات لے کے پھر لوگوں کو اللہ اللہ سکھانے نکل جاتے تھے، پھر سال کے بعد اکٹھے ہوتے تھے۔ اس کا نام تھا میلہ، اس کا نام تھا میلہ۔ اور اس کا نام کیا تھا؟ پہلے کیا بتایا میں نے؟ نوراتا۔ نوراتے کسی درویش کے پاس آتے تھے، اللہ کا نام بھی سکھاتے تھے، دم بھی کرتے تھے، دعا بھی کرتے تھے، اس کو اللہ اللہ بھی کراتے تھے، بھلا چنگا، صحت مند، تندرست، مسائل کو حل پا کے چلا جاتا تھا۔ یہ تھا نوراتا۔ شیخ ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ یہ 9 راتوں میں لوگ آتے تھے۔ میں کہنا یہ چاہ رہا تھا، ان کے مزار کے اوپر ایک بہت بڑا قلعہ تھا، انگریز اس کے اوپر سارے چڑھ رہے تھے، اونچا قلعہ تھا۔ میں نے اگلا سفر کرنا تھا، میں قلعے پہ نہ گیا۔ میں نے کہا کس کا ہے؟ اس نے کہا سکندر اعظم کا قلعہ ہے، آج سے کئی ہزار سال پہلے اس نے یہ قلعے بنائے تھے، یہ اس کی کرسیاں تھیں، یہ تو میرے رب کی کرسی ہے، وسیع کرسی، وسیع کرسی۔